रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान। बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रमज़ान मेहरबान ट्रांसमिशन में एक मरतबा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप लोग? और उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैर व आफियत के साथ होंगे जहाँ भी होंगे, और अल्लाह के फजल से रोज़े रख रहे होंगे और नेकियां कमा रहे होंगे। यकीनन कुरान, क्योंकि जो है रमज़ान का जो महीना है वो नेकियों के बहार का मौसम है। मैं कहती हूँ बहार का महीना है, और जिस कदर हो हर कोई कोशिश करता है ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां समेटने की। और रात क्योंकि शब कदर की गुजरी है और शब बेदारी भी आप लोगों ने यकीनन की होगी, और अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए भी कोशिश जारी और सारी ये हम लोगों की। और अल्लाह ताला हमारी इबादत को कबूल फरमाए, आमीन। और हमारी नेकियां जो है वो भी कबूल और मंजूर फरमाए। और हमने हमेशा जो है बुजुर्गों से सुना है, कहानियों में भी मैं कहती हूँ पढ़ा है कि नेकी करके दरिया में डाल दो। और यानी कि जब किसी के साथ आप भलाई करते हैं, जब किसी के साथ कोई नेकी करते हैं तो उसका प्रचार ना करें, ना उसकी मशहूरी करें, ना इस बात का जिक्र किसी और से करें, ना ही मैं कहती हूँ सेल्फियां बना बना के फेसबुक पे डालें, ना ही अखबारों में तस्वीरें लगवाएं। तो ऐसी नेकी का कोई फायदा नहीं है। नेकी कहते हैं ज़ाया हो जाती है और ऐसी नेकी का कोई अजर नहीं मिलता। बेशक अल्लाह जो है हर एक की नीयत से बखूबी वाकिफ है और वही वो हर चीज़ जानता है। और अगर हम किसी को बताकर या जतला कर किसी के साथ भलाई करते हैं या उम्मीद रखते हैं कि वापस जो है जो हमने एहसान किया है उसका हमें बदला मिले, तो ऐसी नेकी का कोई फायदा नहीं है। तो कोशिश ये करनी है। कहा जाता है कि एक हाथ से देना है जब आपने, तो दूसरे हाथ को भी पता नहीं चलना चाहिए कि आपने किसी की मदद की है। यानी कि इस कदर ये चीज़ जो है राज में रखनी है, क्योंकि अल्लाह ताला कहते हैं ना दिलों के भेद जानता है। वो रहीम है, वो गफूर है, और वो जानता है कि आप किस नीयत से दे रहे हैं। तो फिर बता कर देना, जतला कर देना, एहसान करना तो कोई फायदा नहीं रखता। अगर चाहते हैं हम सब लोग चाहते हैं कि महीना जो है यकीनन बहार का मौसम मैं कहूँगी, क्योंकि रमज़ान शरीफ जब आता है तो नेकियों की बहार का आगाज़ हो जाता है। तो इस मौसम में यानी कि इस नेकियों के मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां हम लोग समेटना चाहते हैं, भलाई करना चाहते हैं, तो छुपा कर दे, किसी को इल्म भी ना हो, सिर्फ आपके रब को पता हो कि आप किसी की मदद कर रहे हैं। क्योंकि नेकियों का अजर जो है सिर्फ अल्लाह ताला ने देना है, बंदे ने नहीं देना। अक्सर औकात हम दूसरों से उम्मीदें बना बैठते हैं और सोचते हैं कि मैंने इसके साथ अच्छाई की है तो यकीनन मुझे इसका बदला मिलेगा। तो सिर्फ बदला देने वाला खुदा की ज़ात है, इंसान किसी को बदला नहीं दे सकता। तो जी बिल्कुल इस बात का आप लोगों ने भी ख्याल रखना है। और हमारे साथ जैसे कि आपको पता है हस्बे मामूल जो है हाफिज मुत्ताहिर साहब मौजूद हैं और माशाल्लाह बड़े ही प्यारे अंदाज में कुरान पाक की तिलावत की सादत हासिल करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ फरमा है, बहुत अच्छा लगता है। यकीनन कहते हैं ना दिल को सुकून मिल जाता है और जी कुरान पाक की तिलावत सुन के। और हमारे साथ आज के जो गेस्ट है मैं चाहूँगी कि उनका भी तारुफ करा दूँ। आज हमारे साथ FDR ऑफिसर हैं, शायर भी हैं हमारे साथ, अशर हसन कामरान साहब हैं, इनको वेलकम कहेंगे। खुश जी बहुत शुक्रिया आपका। आयशा आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, और आपकी खैरियत पूछेंगे। बड़े अरसे बाद मुलाकात हो रही है, माशाल्लाह वैसे ही मुस्कुराहट है चेहरे पे जैसे बस ये अल्लाह ताला का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ये अता किया है कि मुस्कुराहट रहती है माशाल्लाह। जहाँ तक मुलाकात का ताल्लुक है तो मैं इसका क्रेडिट रोहित टीवी को देना चाहूँगा कि वो कहते हैं ना जिस तरह के किसी कोई अच्छा, कोई वाइज, कोई अक्लमंद जो समझदार हुक्मरान होता है, बिल्कुल वो जिंदगी के हर सेक्टर के ऊपर उसकी नज़र होती है, मुआशरे के हर सेक्टर पर उसकी नज़र होती है। इसी तरह से जो कोई अच्छा टीवी चैनल होता है वो भी हर उस बात को जो खबर बन सकती है
عمومی زندگی سے ہٹ کر جو بات ہوتی ہے وہ خبر ہوتی ہے. بالکل بالکل. جو خبر ہوتی ہے اس کو پبلک تک پہنچانا ایک ذمہ داری کا کام ہوتا ہے. اس حوالے سے میں روہی ٹی وی کو یہ کریڈٹ دینا چاہوں گا، ان کی ساری ٹیم کو، کہ زندگی کا کوئی سیکٹر یہ چھوڑتے نہیں ہیں، پہنچتے ہیں اس تک اور اپنی پوری ذمہ داری نبھا رہے ہیں اس کو پبلک تک پہنچانے میں. دوسری بات رمضان کے حوالے سے آپ نے کہی ہے، بڑی خوبصورت بات آپ نے کہی، مجھے جملہ آپ کا بہت اچھا لگا کہ بہار کا موسم ہے. بالکل. اس کو ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں. تو کسی نے بڑی خوبصورت بات کہی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان ہے کہ سال میں 11 مہینے ہمارے، 1 مہینہ تمہارا. تو یہ جو 1 مہینہ ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مسلمانوں کو عطا کیا ہے، اس میں جو بھی نیکی کرتے ہیں اس کا اجر بے شمار بڑھ جاتا ہے. بے شک. وہ کتنا ہے ہم اس کا اندازہ ہی نہیں لگا سکتے، کیونکہ پروردگار فرماتا ہے کہ ہر نیکی کا صلہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں وہ تحریر ہے، اس کی کوئی مقدار ہے. روزہ جو ہے اس کا اجر اللہ تعالیٰ نے کہا ہم خود عطا کریں گے. بے شک. اور اللہ کی شان آپ دیکھیے، جو کائنات کا خالق و مالک ہے، جو ہر چیز پر قادر مطلق ہے، وہ جب عطا کرے گا تو وہ کتنا ہوگا اس کا کوئی اندازہ ہی نہیں لگا سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے 8 دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے، اس میں سے صرف روزہ دار داخل ہوں گے، کوئی اور داخل نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ. تو یہ اتنا بڑا مہینہ ہے. الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں یہ عطا کرتا ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے، اور جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع بھی دیا اور صحت بھی دی کہ ہم لوگ جو ہے روزے رکھ رہے ہیں، نیکیاں جو ہے کما رہے ہیں، موقع دے دیا نا، نیکیاں کمائیں چاہے جس بھی سچویشن میں. اس پہ بات بھی کرتے ہیں، ہمارے ساتھ بچے بھی ہیں کیونکہ بچوں کے بغیر ہماری ٹرانسمیشن جو ہے رمضان مہربان بالکل ادھوری ہوتی ہے. میں بتا دوں کہ حفظہ ہے ہمارے ساتھ اور ہمنا ہے، یہ دونوں بہنیں ہیں پیاری پیاری، اور ان کے والد محترم جو ہیں قاری صاحب ہیں، ماشاءاللہ بہت پیاری تربیت ہے ان کی. اور ہمارے ساتھ بالکل شرجیل بھی ہیں، اور میں یہ بتا دوں کہ شرجیل بھٹی ہیں، نوید بھٹی ان کے والد ہیں جو کہ سینئر جو ہے نعت خواہ بھی ہیں، میوزیشین ہیں، ان کے یہ بچے ہیں ہمارے ساتھ لائبہ بھی ہیں. ان سب بچوں کو خوش آمدید کہیں گے. تھینکس بچوں، آپ تشریف لائے اور اچھا لگا نا کہ بچے جو ہے گھر سے تھوڑا باہر نکلے، گھر کے ماحول سے تھوڑا ہٹ کے نکلے، چھٹیاں ہیں تو وہی بات ہو گئی کہ جیسے ہم لوگ جو ہے بڑے لوگ جو ہے بعض ٹائم تنگ آ جاتے ہیں، یار کوئی موقع ہو، کوئی جگہ ہو تو جانے کی. تو اچھا ہے رمضان مہربان ٹرانسمیشن کا حصہ پیارے پیارے بچے بھی ہیں، جو گھر میں بچے دیکھ رہے ہیں تو وہ بھی چاہ رہے ہوں گے کہ وہ بھی یہاں آئیں اور آپ آ سکتے ہیں. اور مزے کی بات ہے بچوں کے لیے وول کا فوڈ کی طرف سے گفٹ ہیمپر بھی ہیں جو ان کے ساتھ جاتے ہیں. اچھا جی، اب بات کروں گی میں آپ سے اشرف صاحب. پہلے شعر و شاعری سے ہٹ کے کچھ بات کرتے ہیں. ایف بی آر کی طرف سے ٹیکس کی ادائیگی کے لیے کیا کیا سہولیات دی گئی ہیں کرونا کی وبا میں، کچھ اس حوالے سے بتائیے. اب وہ مجمع نہیں اکٹھا ہو سکتا، وہ ہجوم نہیں ہو سکتا ٹیکسیشن کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اب کیا طریقہ کار ہے؟ کیا دیکھیے یہ جو ایک پینڈیمک چل رہا ہے جس میں زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے، بالکل زندگی کا ہر سیکٹر ہی متاثر ہوا ہے. آپ کی اپنی کچہریاں بند ہیں، ادھر اس طرح سے کام نہیں ہو رہا جیسے ہوتا ہے، ٹرانسپورٹ بھی بند ہے، دیگر مسائل بھی ہیں. اسی طرح سے ایف بی آر کے دفاتر جو ہیں ان میں بھی بہت محدود کام ہو رہا ہے. پبلک کے لیے وہاں ان کی ایکسیس اب نہیں ہے. جو بہت ضروری کام ہوتے ہیں ان کے لیے کچھ لوگ رکھے گئے ہیں. 100% تو آفس بند نہیں کیے جا سکتے، لیکن یہ ہے کہ کچھ لوگوں کی ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں. اکثر لوگوں کو چھٹی دی گئی ہے. 50 برس سے زیادہ جن کی عمر ہے ان کو چھٹی دی گئی ہے. خواتین کو چھٹیاں دے دی گئی ہیں، یعنی سٹاف جو ہے اس کو کم کیا گیا ہے اس طرح کی، تاکہ وہاں پہ وہ جو ایک ہمارا یوں کہنے سیلف آئسولیشن کا جو ایک کانسیپٹ ہے اس کے اوپر پوری طرح سے عمل کیا جا سکے. جہاں تک ٹیکسیشن کا تعلق ہے تو جو انکم ٹیکس ہے یہ تو سال کے بعد دینا ہوتا ہے. بالکل بالکل ٹھیک ہے جی. تو جہاں پہ پریزمپٹیو ٹیکس رجیم ہے ہمارا، وہاں جو سپلائیز کے اوپر یا ایسی جگہ پہ جہاں پہ فکس ٹیکسز ہوتے ہیں جہاں پہ ڈیڈکشن ہو جاتی ہے، جب ایکٹیویٹی نہیں ہوگی تو آبویسلی وہ بھی ٹیکس وہ بھی نہیں کٹے گا. ٹھیک ہے نا. امپورٹ نہیں ہے، ایکسپورٹ نہیں ہے، یا کوئی اور سپلائیز کا کام نہیں ہو رہا، زندگی ساری معطل ہو کے رہ گئی ہے، وہ ٹیکس کی ڈیڈکشن بھی نہیں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ٹیکس کا جو گوشوارہ ہوتا ہے وہ سال کے بعد داخل کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سپٹمبر میں ہمارا جو پیریڈ ہوتا ہے، پہلے بھی میں نے جیسے آپ کو عرض کیا تھا
کہ جولائی سے جون ہوتا ہے، ٹھیک ہے، 6 ماہ 1 سال کے، 6 ماہ اگلے سال ٹھیک کے. ہے. پھر اس کے بعد 90 دن ہوتے ہیں جن میں آپ نے پریپریشن کرنی ہوتی ہے، اپنے اکاؤنٹس وغیرہ تیار کرنے ہوتے ہیں، اور سپتمبر میں اس کے گوشوارے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، بات میں پوچھنا چاہوں گی، کووڈ-19 جو ہے جس سچویشن نظر آ رہی ہے، بتایا یہ جا رہا ہے کہ ابھی جو ہے اس کی ویکسینیشن کو بننے میں کم از کم 18 مہینے 12 مہینے یعنی 1 سال لگ سکتا ہے. تو اس سچویشن میں یقیناً جو ہے ٹیکس بھی بھرنا پڑے گا، ٹائمنگ بھی آ جائے گی. تو پھر کیا پالیسیز ہوں گی آپ کے ادارے کی، یعنی حکومت کی کیا پالیسیز ہوں گی؟ دیکھیے فی الحال جو کرنٹلی جو کرنٹ سچویشن ہے، اس میں سیلز ٹیکس کے گوشوارے ہوتے ہیں، فیڈرل ایکسائز کے گوشوارے ہوتے ہیں، ڈیوٹی کے، وہ ہر ماہ جانے ہوتے ہیں. تو یعنی سر پہ کھڑا ہے نا ابھی ہمارے فوری طور کے اوپر. بالکل. انکم ٹیکس کے گوشوارے تو سپتمبر میں جانے ہیں. اکارڈنگلی حالات کے مطابق اس کے اوپر گورنمنٹ فیصلہ کرے گی، جو بھی بہتر ہوگا، جو پبلک کے وہ ریلیف دیا جا سکے گا دیا جائے گا. سیلز ٹیکس میں بڑا ریلیف دیا گیا ہے، خاص طور پر کنسٹرکشن انڈسٹری جو ہے اس میں آئرن کے اوپر اور سیمنٹ کے اوپر انہوں نے سیلز ٹیکس کے ریٹ میں کمی کی ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو گوشوارہ داخل کیا جاتا ہے سیلز ٹیکس کا، وہ ہر اگلے ماہ کی 15 تاریخ تک ہوتا ہے. ٹھیک ہے. 15 تاریخ تک آپ نے ڈیو سیلز ٹیکس پے کرنا ہوتا ہے، اور 18 تاریخ میکسیمم ہوتی ہے، اس کے اوپر آپ نے سیلز ٹیکس کا گوشوارہ دینا ہوتا ہے. ٹھیک. لیکن ابھی فوری طور کے اوپر اس میں ایکسٹینشن دی گئی ہے. ابھی میں یہ دیکھ رہا تھا، ابھی یہ ایس آر او، ایک نیا ایس آر او ابھی 15 تاریخ کو ہی جاری ہوا ہے، جس کا جو 15 مئی کا ہے، اور اس کا نمبر ہے سی نمبر 911 ST-LPEM مسلینیس 2016. اس میں ایکسٹینشن دی گئی ہے. پیمنٹ آف ٹیکس جو ڈیو ہوتا ہے 15 تاریخ کو ہوتا ہے، اور سبمیشن آف ڈیٹ آف سبمیشن کی جو ڈیٹ ہوتی ہے ریٹرن کی، وہ 18 ہوتی ہے. اس کو پہلے ایکسٹینڈ کیا گیا 12 تاریخ تک، 12/5 تک، اور 15/5 تک. 12/5 تک پیمنٹ، 15/5 تک اس کو بڑھا دیا گیا. پھر یہ مارچ کے مہینے کی ریٹرن کے متعلق بات ہو رہی ہے. اب اس کو فردر ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے. ٹھیک، فردر ایکسٹینڈ کیا ہے. 27/5/2020 تک آپ گوشوارہ داخل کر سکتے ہیں، 27/5 تک، اور 30/5/2020 تک آپ مارچ 2020 کا گوشوارہ داخل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی اب آپ یہ دیکھیے کہ جو گوشوارہ ڈیو تھا ہمارا 15 تاریخ تک، 15 اپریل تک، اس کو 27/5 تک لے کے گئے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ریلیف دیا گیا ہے. کچھ اسی طرح سے سیکٹرز ہیں جن میں ٹیکس کے ریٹ میں ریڈکشن کی گئی ہے. عمومی طور کے اوپر جو ٹیکس ہوتا ہے وہ 17% ہوتا ہے، اور سروسز کے اوپر وہ PRA کے پنجاب ریونیو اتھارٹی کا ٹیکس ہوتا ہے، وہ 16% ہوتا ہے. مختلف سیکٹرز جو اس سے افیکٹ ہوئے ہیں اس میں ان کے اندر ریڈکشن کی گئی ہے. سیلز ٹیکس ایکٹ 1990 ہے، اس کا جو 8th شیڈیول ہے اور 10th شیڈیول ہے، اس میں انہوں نے جو ریڈکشن دی ہے، کیونکہ مختلف چیزوں کے کون سے سیکٹر ہے میں جاننا چاہوں گی جو افیکٹڈ ہوئے ہیں کورونا کی وبا کی وجہ سے؟ ہر ایک دیکھیں، فیکٹریز بند ہیں، بزنس بند ہے، ہوٹل انڈسٹریز ٹوٹل بند ہیں، میرج ہالز بند ہیں سارے. ٹھیک ہے. اور ہمارے جو دکاندار ہیں، چھوٹے چھوٹے تاجر جو ہیں، وہ بھی سارے بند پڑے ہوئے ہیں، اور ہمارے جو بڑے مالز ہیں وہ بھی بند ہوئے ہیں. افیکٹ تو سارے ہی ہوئے ہیں. بالکل. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کو مینج کس طرح سے کیا جاتا ہے. دیکھیے اب اگلا سال شروع ہونے والا ہے، بجٹ بھی بننا ہے، ہم نے ساری چیزوں کو دیکھنا ہے. اخراجات بھی ہو رہے ہیں، بہت ہو رہے ہیں، گورنمنٹ بہت خرچ کر رہی ہے ایسی جگہ پہ جہاں پہ ضرورت ہے. جو لوگ سفید پوش ہیں، جو کسی سے مانگ نہیں سکتے، بالکل اب زندہ تو رہنا ہے نا جی. پیٹ کی جو آگ ہے اس کو تو آپ نے پورا کرنا ہے، مکمل کرنا ہے. اس کے لیے گورنمنٹ نے آپ نے مختلف اسکیمیں آپ دیکھتے رہتے ہیں، 12,000 روپے بھی دیے ہیں، اور بھی مختلف مخیر حضرات بھی بہت کچھ کر رہے ہیں. مختلف ہمارے پاکستان میں الحمدللہ جو خیرات کرنے والے جو ممالک ہیں ان میں پاکستان چوٹی کے لوگوں. ماشاءاللہ. اس پہ مزید بات کرتے ہیں، وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے وقفے کا. ناظرین کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان مہربان. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو رمضان مہربان ٹرانسمیشن میں. اور بچوں کے ساتھ بیٹھ کرنا تو ڈھونڈنا پڑے گا کہ عائشہ کہاں ہے. اور ہمارے ساتھ پیارے پیارے بچے ہیں، حفظہ ہے، حمنہ ہے، دونوں بہنیں ہیں. تو پہلے کس سے بات کریں؟ پہلے کس سے بات کریں؟ آپ سے بات کریں. السلام علیکم. نہیں، مجھ سے بات نہیں کریں تو کس سے پہلے بات کریں؟ بتاؤ حمنہ.
پہلے کس سے بات کریں؟ آپ ہی سے کریں یا آپ سے کریں؟ فراک تو بہت پیارا پہننا ہوا ہے، کس نے پہنایا بتا دو؟ آپ ہی نے پہنایا؟ آپ نے پہنایا؟ یہ جھوٹ بول رہی ہے سچ بول رہی ہے؟ مما نے پہنایا. تو یہ تو جھوٹ ہے. آپ نے جھوٹ بول دیا، بہت بری بات. اچھا تو یہ فراک جو ہے مما نے پہنایا ہے؟ جی. ٹھیک ہے، زبردست. تو کیا نام ہے آپ کا؟ ہمنا. ہمنا ہے. ہمنا کتنے سال کے ہو گئے ہو آپ؟ کتنے سال کی ہو؟ 1 سال کی ہو، 2 سال کی ہو، 3 سال ہے؟ 3 سال کی ہو. ٹھیک ہے جی، واہ جی واہ. کون سی کلاس میں پڑھ بھی رہی ہو آپ، ہے نا؟ کون سی کلاس میں ہے؟ پی جی. نرسری میں ہے یا پی جی. پی جی میں؟ واہ جی واہ. اوکے گڈ. آج کل اسکول جا رہے ہو یا نہیں جا رہے؟ جا رہے ہیں. کون سا اسکول کھلا؟ کیا نام ہے آپ کے اسکول کا؟ عائشہ پبلک اسکول. تو یہ کھلا ہوا اسکول ہے؟ بتاؤ، کھلا ہوا اسکول؟ تو ابھی تو کہہ رہی تھی آپ جاتی ہوں میں، تو نہیں جا رہے نا، گھر میں ہو نا؟ کیا کرتی ہو گھر میں سارا دن؟ کھیلتے ہیں. کھیلتے ہیں. آپ ہی کے ساتھ کھیلتے ہیں؟ جی. بھائی بھی ہیں آپ کے؟ نہیں. اچھا تو یہ بتاؤ لڑائی کون کرتا ہے پہلے؟ کوئی نہیں کرتا. لڑائی بالکل نہیں ہوتی؟ دیکھ لو آپ ہی بیٹھی ابھی بتا دے گی کس بات پہ آپ لڑتی ہو. جلدی بتاؤ کس بات پہ لڑائی ہوتی ہے؟ ہم نہ لڑتی ہے نا حفظہ کے ساتھ؟ نہیں ہوتی لڑائی گیم میں؟ ہاں جی. ہم نا بالکل پیچھے بیٹھی ہیں MCR میں اور کہتی میری طرح معصوم ہے. تمہیں ٹوئنز ہو گئی نا. ہم نا ایک ہمارے پاس بھی ہے، ایک ہم نا یہ چھوٹی سی بچی بھی آئی بیٹھی ہے، تو ٹوئنز ہیں آپ بالکل. تو ہم نا ایسی معصوم سی ہوتی ہیں، ہے نا؟ پالی سی ہم نا. اچھا ہم نا کیا سنا رہی ہے ہمیں؟ کیا سنا رہے ہیں آپ ہمیں؟ سنائیں، کیا سناتی ہیں؟ یہ لیں شروع سنانی ہے. اب کیا سنا رہی ہے؟ ہاں کیا سنائیں گی؟ یہ قل هو اللہ پڑھیں. چلیں ٹھیک ہے، تسمیہ پڑھیں گی. چلیں. قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور کیا کیا یاد ہے آپ کو ہم نا؟ کیا کیا یاد کیا ہوا ہے؟ کلمہ یاد کیا ہوا ہے؟ ہاں سنا دو. پہلا کلمہ تحیہ میں نے پاک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. واہ جی واہ، زبردست. بھائی اب تو گفٹ بنتا ہے، اور پہلے میں گفٹ دوں گی، اس کے بعد جو ہم بات کریں گے. مورکا فوڈ انٹرنیشنل لمیٹڈ کی طرف سے گفٹ ہیمپر ہے جو کہ ہماری پیاری بچی کے ساتھ. آپ تھینک یو تو بول دیں نا، مجھے گفٹ مل گیا آپ کو. اونچا بولے. تھینک یو. واہ جی واہ، تھینک یو. پپو نہیں کر سکتے، کرونا ہے، تھوڑا احتیاط کرنی پڑتی ہے. حفظہ ہے ہمارے ساتھ، ان سے بات کرتے ہیں. حفظہ اچھا یہ بتا لڑتی ہے یا نہیں لڑتی ہمنا؟ صحیح سے بتانا ہے. اب آپ نے سچ لڑتی ہے؟ لڑتی ہے. کس بات پہ لڑتی ہے ہمنا؟ ہر بات میں. ہر بات پہ لڑتی ہے. آپ چھیڑتی ہے یا یہ چھیڑتی ہے آپ کو؟ کون چھیڑتا ہے پہلے؟ لڑائی کون کرتا ہے؟ دونوں کرتا ہے. دونوں کرتے ہیں. دونوں لڑتی ہیں آپس میں. تو پھر ڈانٹ کس کو پڑتی ہے یہ بتاؤ؟ ڈانٹ بھی دونوں کو. دونوں کو ڈانٹ پڑتی ہے. تو کون ڈانٹتا ہے؟ اب بابا ڈانٹتے ہیں یا ماما ڈانٹتی ہے؟ زیادہ ڈانٹتا کون؟ دونوں ڈانٹتے ہیں. اچھا اچھا ادھر دیکھنا ہے مجھے، نہیں آپ نے دیکھنا. اوکے. اچھا تو کون سی کلاس میں پڑھ رہی ہیں حفظہ؟ 3 کلاس میں پڑھ رہی ہیں. اچھا تو آج کل تو چھٹیاں ہیں، ہے نا؟ تو اسکول کھلنے چاہیے یا بند ہو؟ ٹھیک ہی ہیں، بند ہی ٹھیک ہیں. کیا کہتی ہو آپ؟ کھلنا چاہیے. کھلنے چاہیے. گھر میں مزہ نہیں آتا؟ اتنا نہیں آتا. اوہ ہو بالکل اتنا نہیں مزہ آتا. اچھا تو کیا سنا رہے ہو؟ میں نے سورت سنانی ہے. چلیں ٹھیک ہے سنائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق اللہ العظیم. واہ جی واہ، جزاک اللہ. بہت خوب، بہت اچھی. اور میں چل رہی ہوں، پہلے سجیل سے بات کروں گی، پھر جی ہم بات کریں گے لائبہ سے. تو السلام علیکم سجیل، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک.
माशाल्लाह, कपड़े तो बहुत प्यारे पहने हैं। किसने पहनाए हैं? खुद पहने हैं। वाह जी वाह, जबरदस्त। तो रोजे रख रहे हो शजील? जी। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, तो पहली मरतबा रख रहे हो या पिछले साल भी रखा था शजील ने? पिछले साल ही रखा था। अच्छा, जबरदस्त। तो क्या पसंद है, अफ्तारी में क्या पसंद करते हैं शजील, क्या खाते हैं शौक से? मैं फिंगर चिप्स। वाह जी वाह। और सहरी में क्या बनता है फेवरेट? शहरी में बारिश है, कभी वो चने ले आते हैं, कभी घर में। ये देखे, कभी बाहर से चने और कभी घर में। अच्छा, तो आपका फेवरेट क्या है, क्या पसंद करते हैं खाना, जो फरमाइश करते हैं मम्मा को मम्मा बना के दो? ज्यादातर चावल। चावल खाते हैं, वाह जी वाह। अच्छा, छुट्टियां आजकल, कौन सी क्लास में पढ़ रहे हो आप? मैं 3 में पढ़ता हूँ, फिर अब हिफ्ज कर रहा हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। कब से हिफ्ज कर रहे हो? इस साल से हिफ्ज कर रहे हो? जी। अच्छा, कितना हिफ्ज कर लिया है? 5 पारे हो गया। माशाल्लाह, जबरदस्त। तो बादाम खाते हो? क्या सुना रहे हो? मैं नात। मुझे सुनेंगे हम नात। सुनाओ बच्चा। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते, मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते, उनका मंगता मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे जुर्मों को तमाशा नहीं होने देते, उनका मंगता अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे, अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे, मुझको मोहताज किसी का नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। जज़ाकल्लाह, बहुत खूब। और किसने सिखाया? ये बाबा ने सिखाया। जी वाह जी वाह, जबरदस्त। अच्छा जी, लाइबा हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम लाइबा, कौन सी क्लास में पढ़ रही है लाइबा? 6 में है, माशाल्लाह। तो क्या सुना रही हैं आप हमें? ये ले जी, सुनाए। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, तेरे सदके में आका सारे जहां को दीन मिला, बेदीनों ने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, सिमते नबी वो जहल गया आका से उसने ये कहा, गर हो नबी बतलाओ जरा मेरी मुट्ठी में है क्या, आका का फरमान हुआ और फजले रहमान हुआ, मुट्ठी से पत्थर बोला ला इलाहा इल्लल्लाह,
اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپکے چپکے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دلی عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ. تھینک یو لائبہ، بہت بہت شکریہ آپ سب بچوں کا اور سب پیارے پیارے بچے، سب کے لیے گفٹ ہیمپر ہیں جی وولکا فوڈ کی طرف سے. اور جی تھینک یو بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ہم نے ہمارے ساتھ پیاری پیاری بچی تھی، ان کا بھی بہت بہت شکریہ. اور حفظہ تھی، تھینک یو آپ لوگوں کا. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے کہ ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان مہربان. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو رمضان مہربان ٹرانسمیشن میں ایک مرتبہ پھر. اور بالکل اشر حسن ہے، شاعر بھی ہیں بھائی ہمارے ساتھ. تو میں زور دے رہی ہوں اس پر، شاعر بھی ہیں اور شعر و شاعری بھی کچھ سنتے ہیں، کچھ سنائے، کچھ کرونا کے حوالے سے بھی کیے شعر و شاعری. جہاں تک جاب کا تعلق ہے وہ تو ایک روزگار کا سلسلہ ہے. بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ نے فیصلہ کیا ہوا ہوتا ہے آپ کو کہاں بھیجنا ہے، وہ بھیج بھی دیتا ہے. بالکل. کچھ اندر اپنے انر کی سیٹسفیکشن کے لیے کچھ اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزیں رکھی ہوئی ہوتی ہیں. اب یہ اس کا مجھے شاعری کا عائشہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اتنا مجھے فائدہ ہوا ہے کہ اس پینڈیمک میں یہ جو سارا سلسلہ چل رہا ہے لوگ اکیلے ہو گئے. بالکل. لڑائیاں بھی ہو رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، مسئلے مسائل ہو رہے ہیں، زیادہ لڑائیاں ہو رہی ہیں، مریض ہو گئے ہیں گھروں میں رہ کے. بالکل. میرے ساتھ ایسا نہیں ہوا. میں آپ کو بتاؤں، میں تنہا ہوتا ہوں تو میں لکھنے بیٹھ جاتا ہوں، ٹھیک ہے، میں پڑھنے بیٹھ جاتا ہوں. گڈ. میری اس خوبی کا یعنی ہابی ہو گئی جو اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ عطا کیا، مجھے اتنا فائدہ ہوا ہے نا ان سارے دنوں میں، مجھے ایک دن بھی ایسا بوجھ کا نہیں لگا. میں کچھ نہ کچھ لکھتا رہتا ہوں. اور خاص طور سے یہ جو رمضان مقدس ہے، الحمدللہ ہر پہلی دوسری رات میں میری کوئی نہ کوئی نئی نعت تیار ہو جاتی ہے، وہ میں الحمدللہ لکھ رہا ہوں. 100 سے زیادہ نعتیں ہو گئی ہیں میری، اور اب اگلی کتاب ہماری نعت کے حوالے سے ہی آئے گی. اچھا، جہاں تک آپ نے یہ بات کی ہے کرونا کے حوالے سے، اچھا پتہ کیا ہے، کرونا کے لیے بھی میں نے چیزیں لکھی ہیں لیکن میں نے مزاحیہ انداز میں لکھی ہیں. اچھا. میں نے وہ جو ذہنوں کے اوپر پریشر تھا نا اس کو کم کرنے کی کوشش کی ہے. اور علی سے ابھی میری بات ہو رہی تھی جو ہمارے پروڈیوسر ہیں ماشاءاللہ، اور حیدر سے بھی، بڑے ذہین اور بڑے سمجھدار پروڈیوسر ہیں، دونوں انرجیٹک ہیں. تو وہ جو کرونا کے لیے میں نے چیزیں لکھی ہیں نا وہ میں نے کامک انداز میں لکھی ہیں، مزاحیہ انداز کی بات ہے. تو وہ اس کو عید کے پروگرام میں آپ کو سنائیں گے. رمضان مقدس کا ایک احترام ہے، اس کے حوالے سے میں نے 8-10 قطعات ایسے لکھے ہیں، آپ یقین کیجئے آپ لطف لیں گے عید کے پروگرام میں. وہ اور یہاں تو ایک چھینک آ جائے تو پیچھے سے آواز آ رہی ہوتی ہے، عائشہ خیال رکھنا کرونا. ہاں بس یہ چیزیں ہیں. تو وہ اس میں میں نے بڑی اس میں ساری چیزوں کو جمع کرنے کی کوشش کی ہے. اس وقت چونکہ آپ نے شاعری کے حوالے سے بات کی ہے، تو رمضان مقدس چل رہا ہے تو میں نعت پاک ہی پیش کرنا چاہوں گا. بالکل ضرور. سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی وجاہت یہ ذرا ڈیفرنٹ چیز ہے. آپ دیکھیے گا کہ پیارا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سراپا مقدس تھا اس کو میں نے تحقیق کر کے علماء کرام سے پوچھ کے تاریخ کی کتابوں کو دیکھ کے وہ جو میں نے وہاں سے حاصل کیا اسی کو میں نے منظوم کیا ہے کہ اے خدائے پاک کی تخلیق کے نادر نکیں صلی اللہ علیہ وسلم، اے خدائے پاک کی تخلیق کے نادر نگیں، نہ ہوا اب تک نہ ہوگا آپ سا کوئی حسین. بہت شکریہ. اے خدائے پاک کی تخلیق کے نادر نگیں، نہ ہوا اب تک نہ ہوگا آپ سا کوئی حسین. اور بہرہ مند ہو خواب میں جو آپ کے دیدار سے، بہرہ مند ہو خواب میں جو آپ کے دیدار سے، پھر کسی کے حسن پر اس کی نگاہ ٹکتی نہیں. بہرہ مند ہو خواب میں جو آپ کے دیدار سے، پھر کسی کے حسن پر اس کی نگاہ ٹکتی نہیں. اور زلف آقا آپ کی واللیل چہرہ والضحا، سبحان اللہ. زلف آقا آپ کی واللیل چہرہ والضحا، اور ہے چہرہ اقدس پر ہنسی داڑھی گھنی. آپ کی داڑھی بہت گھنی تھی ماشاءاللہ. بالکل. اور ہے چہرہ اقدس پر ہنسی داڑھی گھنی، اور پنکھڑی سے ہونٹ اس پر مسکراہٹ دل ربا. سبحان اللہ. پنکھڑی سے ہونٹ، بہت شکریہ. پنکھڑی سے ہونٹ اس پر مسکراہٹ دل ربا،
موتیوں سے دانت، ستواں ناک، آنکھیں سرمگی. آہا، واہ آہا۔ واہ کہتے ہیں نا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں مبارک ایسی تھیں کہ لگتا تھا سرما ڈالا ہوا ہے. بے شک کہ پنکھڑی سے ہونٹ، اس پر مسکراہٹ دل ربا، موتیوں سے دانت، ستواں ناک، آنکھیں سرمگی، اور سرخ ڈورے آنکھ میں، پلکیں گھنی گہری بھویں. واہ سبحان اللہ۔ واہ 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 جی واہ واہ سرخ ڈورے آنکھ میں، پلکیں گھنی گہری بھویں، پھول سے رخسار رنگت چاند سی خندہ جبیں. سبحان اللہ سبحان اللہ پھول واہ سے واہ رخسار رنگت چاند سی خندہ جبیں، اور سرو قامت چال باوقار شان شاندار. آہا، واہ سبحان واہ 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 آپ جب چلے آتے تھے تو دور سے پتہ چلتا تھا کہ ہمارے سرکار نبی پاک تشریف صلی اللہ لا علیہ رہے وسلم، ہیں. بالکل۔ کہ سرو قامت چال باوقار شان شاندار ہے وجاہت آپ کی سب سے جدا سب سے حسین. آہا، اور پیارے آقا آپ کی گفتار پر تاثیر ہے. واہ بے بے شک شک۔ بے شک پیارے بے آقا شک، لا شک۔ آپ کی گفتار پر تاثیر ہے، اور سحر انگیز ہے آواز لہجہ دل نشین. لہجہ دل نشین لہجہ اور سحر انگیز ہے آواز لہجہ دل نشین. اور شعر سنیے کہ حسن کا پوچھا پتا تو بھید یہ مجھ پر کھلا. آہا، کہ بے حسن کہاں رہتا ہے؟ حسن کا پوچھا پتا تو بھید یہ مجھ پر کھلا، حسن تو ہے آپ کے چہرہ انور کا مکین. واہ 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 آپ کے چہرے میں واہ واہ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ حسن کا پوچھا پتا تو بھید یہ مجھ پر کھلا، حسن تو ہے آپ کے چہرہ انور کا مکین، اور بے نظیر و بے مثال آپ کا حسن و جمال. سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بے نظیر و بے مثال آپ کا حسن و جمال، آپ جیسا دوسرا رب نے بنایا ہی نہیں. واہ جی واہ، بالکل بے شک۔ ہے جی پیارے آقا اکیلے ہیں، ان بے جیسا شک۔ کوئی نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہترین تخلیق ہے. ویسے تو ہر چیز، لیکن آقا کی بات ہی کچھ اور ہے. بے نظیر و بے مثال آپ کا حسن و جمال، آپ جیسا دوسرا رب نے بنایا ہی نہیں. اور حسن آقا آپ کا ممکن نہیں کرنا بیان. آہا، حسن آقا آپ کا ممکن نہیں کرنا بیاں، کر رہا ہے بس ذرا اشہر سئی اپنے تئیں. آہا، کر رہا ہے بس ذرا اشہر سئی اپنے تئیں. اے خدائے پاک کی تخلیق کے نادر نگیں، نہ ہوا اب تک نہ ہوگا آپ سا کوئی حسین. آہا، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، یہ بہت پیارے بہت آقا کا اچھا۔ سراپا جو ہم نے کتابوں میں پڑھا اس کو میں نے منظوم کیا ہے. واہ جی واہ، زبردست، ماشاءاللہ، بہت خوب، بہت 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 شکریہ، شکریہ۔ آپ تشریف لائے، بہت اچھا لگا، بہت عرصے بعد ملاقات ہوئی، کچھ نیا بھی لکھ رہے ہیں، وہ بھی سنیں گے کچھ ٹائم بعد یقیناً، اور موقع ملا تو عید کے عید شوز کے میں شوز بالکل میں انشاءاللہ ملاقات ہو آپ گئی۔ کو یہ کورونا کے حوالے سے جو میں نے کامیڈی کے بالکل، انداز میں اس کو بالکل۔ لکھا ہے نا وہ ذرا سنیے گا. بڑا تھینک یو سننے جی، والا. بہت بہت شکریہ، اور ہمارے ساتھ ہمارے جو ہے بالکل حافظ مطہر بھی شامل ہیں اور بڑی پیارے انداز میں قرأت کرتے ہیں. تھینک یو، بہت بہت شکریہ. اور ہمارے ساتھ پیارے پیارے بچے بھی تھے، ان بچوں کا بھی بہت بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ چاہ رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان مہربان. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو رمضان مہربان ٹرانسمیشن میں ایک مرتبہ پھر. اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہیلتھ جو سیگمنٹ ہے سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، اور یہ ضروری بھی تھا، میں کہتی ہوں اس ٹرانسمیشن کا حصہ بھی ہے، تاکہ جو ہمارے ناظرین ہیں، ہمارے جو مسلمان بہن اور بھائی ہیں، میں کہتی ہوں میری سہیلیاں جو ہیں، ہر کوئی روزہ رکھنا چاہتا ہے، ہماری مائیں بھی روزہ رکھنا چاہتے ہیں، لیکن اپنی ہیلتھ جو ہے، صحت کے وجہ سے روزہ نہیں رکھ پاتی. تو آج اسی لیے جو بالکل ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہیں، اور ڈیلی جو ہے ہمارا سیگمنٹ اسی لیے ہوتا ہے کہ ہر کوئی چاہ رہا ہوتا ہے کہ رمضان شریف کا مہینہ جو ہے سال میں ایک مرتبہ آتا ہے، تو زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب کو کمایا جائے، نیکیاں کمائی جائیں، سمیٹا جائے. تو اس وجہ سے جو ہے ہماری بھی کوشش ہوتی ہے کہ ہم بھی بالکل شامل ہو جائیں آپ کے ساتھ ساتھ، اور آپ کی دعائیں لیں. اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب موجود ہیں، ڈاکٹر بلال افضل ہیں ہمارے ساتھ، ماہر امراض شوگر ہیں. ان کو ہم خوش آمدید کہیں گے، ویلکم کہیں. کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب؟
अल्लाह का शुक्र है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह हमेशा की तरह फिट है माशाल्लाह। रोजे कैसे जा रहे हैं? अल्लाह का शुक्र है, बहुत अल्लाह का शुक्र है माशाल्लाह। अच्छा, आज बहुत सारे सवालात हैं जो मैंने पूछने हैं, बहुत सारी रिसर्च की है मैं, क्योंकि मेरे घर में तो बहुत सारे पेशेंट हैं, शुगर पेशेंट हैं, मेरी माँ, मेरी सास और बहुत सारे हैं जो मेरे इर्द गिर्द है। मैं जानना चाहूँगी बहुत सारी चीज़ें इनके बारे में, क्योंकि बहुत सारे मसाइल देखने में मिलते हैं और यकीनन हर घर में कोई ना कोई एक फर्द ज़रूर होता है जो शुगर पेशेंट होता है। तो उस हवाले से यकीनन वो शुगर पेशेंट जो है वो भी रोज़े रखना चाहते हैं, लेकिन जो है पूरे रोज़े नहीं रख पाते, कभी बीमार हो जाते हैं, कभी सेहत दुरुस्त होती है तो रोज़ा रख लेते हैं। तो हर कोई चाह रहा होता है कि इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा जो अजर सवाब को समेटा जाए। अच्छा जी, हमारे साथ मैं बता दूं कि नात ख़्वां हैं और ये फैसलाबाद से तशरीफ़ लाए हैं, हमारे बड़े ऑनर की बात है। और जी इनका तशरीफ़ लाना और यहाँ जो है बिल्कुल जो है नात का हदिया पेश करने आए हैं, मोहम्मद अफजल अब्बासी हैं, इनको भी खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। सफ़र कैसा रहा, मैं तो ये जानूंगी आपका। बस गर्मी के मौसम में सफर काफी मुश्किल है, काफी दूर बिल्कुल बिल्कुल, और रोज़ा भी हो। 200-300 किलोमीटर का सफर है, तो गर्मी भी काफी थी। हमारे पास गाड़ी भी दिया, वो स्पेशली इसी लिए आए हैं और हमारी ट्रांसमिशन में शामिल हुए, बहुत हमें अच्छा लगा। आपको बहुत बहुत शुक्रिया। और ये मोहब्बत है जनाब बिल्कुल आप लोगों की कि आप जो है, थैंक यू जनाब तशरीफ लाए। और जी बिल्कुल डॉक्टर साहब आपसे पूछती हूँ मैं, आज से बहुत सारे सवालात हैं जो मैंने पूछने हैं। पहले तो रमज़ान शरीफ से पहले जो है तैयारी क्या होनी चाहिए? जैसे हम लोग कहते हैं ना इबादत के हवाले से तैयारी होनी चाहिए, तो एक शुगर पेशेंट को किस तरह जो है अपने आप को तैयार करना चाहिए, क्या करना चाहिए, कुछ इस हवाले से बताइए। हाँ जी, इस वक्त अब तो एंड है जी बिल्कुल बिल्कुल। जब भी मरीज़ हमारे पास आता है रमज़ान शुरू होने से 2-2.5 माह पहले, तो हम उसको बता देते हैं कि उसने रमज़ान से 1 माह पहले या बहुत भी लेट अगर विज़िट करना हो तो 15 दिन पहले ज़रूर विज़िट कर ले। ठीक है। अपनी शुगर को रेगुलर मॉनिटर करता रहे और उसका प्रॉपर एक चार्ट मेंटेन करता रहे और अपनी जो अद्वियात हैं उनको रेगुलर लेता रहे। तो जब पेशेंट हमारे पास आता है तो हम उसको गाइड करते हैं कि उसने अपनी मेडिसिन को किस तरह से एडजस्ट करना है, उसने अपनी इंसुलिन को किस तरह से एडजस्ट करना है, उसने अपनी डाइट को किस तरह से एडजस्ट करना है, अपनी फिजिकल एक्टिविटी। सवाल मेरे जहन में आ रहा है, क्या लोग आते हैं या नहीं आते? मैं ये जरूर जानना चाहूंगी, क्योंकि डेली पेशेंट आ रहे होते हैं। आजकल तो कोविड-19 की वजह से कम ही हो गया ये सिलसिला, आप लोग भी नहीं देख रहे, फोन टेलीफोनिक वो हो जाता है कि ये कर लें ये कर लें। तो क्या वाकई लोग आते हैं, इस बारे में कॉन्शियस होते हैं या नहीं होते? रूटीन लाइफ ही चलती रहती है उन लोगों की। अच्छी बात यह है कि पिछले कुछ अरसे में, पिछले 2 से 3 साल के अंदर लोगों में अवेयरनेस लेवल काफ़ी बेहतर हुआ है। तो अब से अगर मैं 3 साल पहले की बात करूं तो पेशेंट तकरीबन नहीं आते थे, बहुत कम पेशेंट आते थे जो रमज़ान से पहले अपनी प्रॉपर एक एडवाइस लेने के लिए, गाइडेंस लेने के लिए कि रोज़े कैसे रखने हैं, तो बहुत कम पेशेंट होते थे। लेकिन अब पिछले 2 से 3 साल के अंदर ये रेशो काफ़ी बढ़ी है। इसका मतलब है कि लोगों में अवेयरनेस बढ़ रही है कि अगर उन्होंने रोज़े रखने हैं तो उनको प्रॉपर गाइडेंस किस तरह से लेनी है अपने नॉलेज से। ठीक है, तजिया जो है कराना बहुत ज़रूरी है रोज़े जो है स्टार्ट होने से पहले, ताकि जो है आप भी जो है, जैसे कि हर मुसलमान की ख्वाहिश है कि साल में एक मरतबा ये महीना आता है और हम लोग भी रोज़े रखें। ठीक है, सेहतमंद मुसलमान पर तो ये फ़र्ज़ है। तो जो बेचारे बीमार है, शुगर पेशेंट है, तो उनकी भी कोशिश होती है कि हम भी जो है इसमें शामिल हो जाएं। अच्छा, तो ये ज़रूरी है कि रोज़े स्टार्ट होने, अब तो हो गया, एंड हो गया, तो अब तक जो है बहुत सारे मसाइल भी लोग फेस कर रहे हैं, वो भी जानना चाहेंगे। और जो है ज़ियाबतीस की जो मरीज़ हैं उनकी डाइट के हवाले से भी जानना चाहेंगे। तो स्टार्ट कहाँ से लें डॉक्टर साहब, ये मुझे बताएं। पहली चीज़ ये कि रोज़ा रखना है या नहीं रखना है। हाँ, पहले तो ये डिसाइड इस चीज़ की असेसमेंट करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसको हम कहते हैं कि रिस्क स्ट्रेटिफिकेशन या रिस्क असेसमेंट। तो जब पेशेंट हमारे पास आता है रमज़ान से पहले, जब विजिट करता है, तो हम उसको उसका रिस्क असेस करते हैं कि क्या वो रोज़े रख सकता है या नहीं रख सकता है। तो उसको हम 3 डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड कर लेते हैं। एक जो बहुत हाई रिस्क में है, एक हाई रिस्क में, और एक लो रिस्क या मॉडरेट रिस्क में। ठीक है। तो जो बहुत हाई रिस्क में पेशेंट्स कौन से होते हैं? जिनको शुगर के साथ, पहली चीज़ तो ये कि शुगर अनकंट्रोल्ड है, बहुत हाई है। ठीक है। उसके साथ फिर कुछ और बीमारियां भी हैं, जिस तरह गुर्दों के अमराज हैं, दमा है, दिल के अमराज हैं, गुर्दों का फेलियर है, या टाइप 1 डायबिटिक हैं, तो उनको हम बहुत हाई रिस्क कैटेगरी में डालते हैं। ठीक। फिर हाई रिस्क कैटेगरी आ जाती है, उसमें भी टाइप 1 डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं। टाइप 1 डायबिटिक पेशेंट्स वो हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ इंसुलिन लगा सकते हैं। ठीक है। और जिनको यंग एज के अंदर हुई होती है, उनका इलाज इंसुलिन के अलावा नहीं होता। ठीक है। दूसरे वो हैं जिनका शुगर अनकंट्रोल्ड है, बहुत ज़्यादा अनकंट्रोल नहीं, लेकिन अनकंट्रोल्ड है। तीसरी कैटेगरी वो जो कि वो पेशेंट जो कि बहुत सारी मुख्तलिफ बीमारियां और अटैच हुई हैं और वो
काफ़ी सारी मेडिसिन ले रहे हैं या बहुत ओल्ड एज है, जिसमें से किसी को भी छोड़ा नहीं जा सकता, जो मस्ट है खानी है आपने रूटीन वाइज, क्योंकि अब तो 2 टाइम खाना होगा ना, सहरी होगी या इफ्तारी होगी, तो ये है हाई रिस्क वाले जो हैं वो नहीं रख सकते। एक तो बिल्कुल हाई रिस्क जो मैंने सबसे पहली कैटेगरी बताई ना, वेरी हाई रिस्क, उसको तो हम बिल्कुल नहीं कहते कि रोज़ा रखें। दूसरी आ गई हाई रिस्क। हाई रिस्क में भी हम पेशेंट को ये मशवरा नहीं देते हैं कि वो रोज़ा रखे, इनफैक्ट हम उसे कन्विंस करने की कोशिश करते हैं कि वो रोज़ा ना रखें, क्योंकि इन दोनों कैटेगरीज के अंदर अगर पेशेंट रोज़ा रखता है तो उसमें चांसेस ये होते हैं कि पेशेंट या तो शुगर बहुत लो हो जाएगी या बहुत हाई शुगर हो सकती है, और दोनों सूरतों के अंदर जिस्म में पानी की शदीद कमी हो सकती है, जिससे गुर्दों के अमराज अगर नहीं भी हैं तो हो सकते हैं। ठीक, तो ये बहुत हाई रिस्क में और हाई रिस्क कैटेगरी में। तीसरी कैटेगरी आ जाती है जो कि लो रिस्क की है, जिनकी शुगर अच्छी कंट्रोल में है, जिनको और साथ कोई बीमारी नहीं, कि गुर्दों के अमराज नहीं है, दिल के अमराज नहीं है, या अगर हैं भी तो कंट्रोल्ड हैं सारी चीज़ें। जी, तो हिस्ट्री पे डॉक्टर साहब डिपेंड कर रहा है। डॉक्टर साहब बेहतर जानते हैं कि इनकी हिस्ट्री जो है कैसी जा रही है, पिछले माह इनकी कैसी थी, मतलब शुगर का लेवल कैसे जा रहा था उससे पिछले माह, तो फिर उससे डिसीजन लिया जा सकता है कि ये रोजे रख सकते हैं। हम रिस्क उसी वक्त असेस कर सकते हैं अगर पेशेंट अपनी शुगर को मॉनिटर कर रहा है। हाँ। अगर एक पेशेंट आपके पास 1 साल के बाद चेकअप के लिए आ रहा है और बिल्कुल रमजान स्टार्ट होने से 2 दिन पहले आ रहा है, तो हमारे लिए भी बहुत मुश्किल होता है कि पेशेंट को एकदम से कैसे मशवरा दिया जाए जब आपके पास उसकी हिस्ट्री अवेलेबल नहीं है। तो उस वक्त भी हम कुछ टेस्ट करवाते हैं जिसकी बेसिस के ऊपर हम कुछ ना कुछ अपनी रिस्क असेसमेंट करके तो फिर पेशेंट को हम ये एडवाइस देते हैं कि उसने रोज़ा रखना है या नहीं रखना है। ये बहुत मुश्किल होता है किसी को कहना कि जी आप रोज़े ना रखें। बिल्कुल, बिल्कुल। एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप किसी पेशेंट को कह रहे हैं कि आप रोज़े ना रखें। तो और पेशेंट के लिए भी ये बड़ा शौक होता है, क्योंकि एक अंदाजे के मुताबिक जितने भी पूरी दुनिया के अंदर जितने भी डायबिटिक पेशेंट्स हैं मुस्लिम, वो उनमें से मोर देन 80% लोग जो हैं वो रोज़े रखते हैं। बिल्कुल। और उस 80% में से तकरीबन 80% लोग वो हैं जो कि पूरे रोज़े रखते हैं। बिल्कुल। और बाकी 20% वो हैं जो कि 15 रोज़े या 10 रोज़े इतने रोज़े रखते ज़रूर हैं जी, ऑल्टरनेट डेज में रखते रहते हैं। तो इसलिए जब तक हम उसके रिस्क को असेस नहीं करेंगे हमारे लिए भी उसको एडवाइस देना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए हम हमेशा पेशेंट को कहते हैं कि रमज़ान स्टार्ट होने से महीना 1.5 महीना पहले ज़रूर चेकअप करवाएं, और उससे पहले भी अपनी शुगर को मॉनिटर, अपने मॉलेज के पास आए हैं या नहीं आए हैं, अपनी शुगर को रेगुलर बेसिस पे मॉनिटर करते रहें। और अनफॉर्चुनेटली अभी भी इस रमज़ान में भी हमने ये ऑब्जर्व किया, सिर्फ मैंने नहीं मेरे कोलीग्स ने भी यही ऑब्जर्व किया कि ज़्यादातर पेशेंट हमारे पास यकम रमज़ान से 10 रमज़ान के दरमियान में आए हैं। ठीक है, यानी रोज़ों में आए हैं, रोज़े रखने शुरू कर दिए, उसके बाद प्रॉब्लम्स आए या प्रॉब्लम्स आए कि कभी शुगर किसी की लो हो रही है, किसी की बहुत हाई हो रही है, तो फिर वो हमारे पास आए कि अपनी मेडिसिन को किस तरह से एडजस्ट करना है। तो अनफॉर्चुनेटली उस टाइम पे हम बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं कर सकते हैं इसमें। ठीक है, और डाइट का भी है, क्या डाइट लेनी है, किस टाइम लेनी है जी, और कितने टाइम मील लेनी है, ये मील का भी तो मसला चलता है, क्योंकि जो है शुगर पेशेंट है उनको भूख बहुत लगती है। जी, हम वैसे तो रूटीन के अंदर हम देख रहे होते हैं ना कि हमारा जो ईटिंग साइकिल है वो सुबह से शुरू होता है और रात तक चलता है, लेकिन रोजे के अंदर ये एक तरह से उल्टा हो जाता है कि हमने सुबह सहरी के वक्त 3 साढ़े 3 बजे तक खाया, 4 बजे तक खा लिया, उसके बाद फिर पूरा दिन हमने खाली पेट रहना है, फिर शाम मगरिब के टाइम पे 7 बजे के करीब जाके खाना है, और उस 7 बजे से लेके सहरी के वक्त तक हम कुछ ना कुछ खा रहे होते हैं। तो ये एक तरह से दिन बिल्कुल उल्टा हो जाता है। तो उसमें हमें अपनी मेडिसिन को भी उसके हिसाब से एडजस्ट करना है, अपनी फिजिकल एक्टिविटी को भी उसमें एकोमोडेट करना है, और अपनी जो डाइट है उसको भी इस तरह से रखना है कि पूरे जो रोज़े का जो वक्फा है, जो फास्टिंग पीरियड है हमारा, उसके अंदर शुगर लो ना हो और बहुत हाई ना हो। बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा, ये बहुत सारी बातें हैं जो जानने वाली हैं। रोज़ा रखा है, अगर शुगर लो हो जाती है तो क्या किया जा सकता है, और लोगों को चक्कर आने शुरू हो जाते हैं, अगर हाई हो जाती है तो क्या किया जा सकता है, और इसके अलावा डाइट क्या होनी चाहिए, क्योंकि हमारे घरों में जो डॉक्टर साहब नॉर्मल रूटीन है वो ये है कि जो पक रहा है, जो सब बन रहा है वो सब खा रहे हैं। अगर शुगर का पेशेंट है उसने भी वही कुछ खाना है, वही फ्रूट चाट खानी है, वही मशरूब पीना है, तो ये ख्याल नहीं रखा जाता। कहते शुगर का पेशेंट है, पूरा दिन कुछ खाया नहीं है, तो अब इसको एनर्जी की जरूरत है, तो चल भाई ये सारी चीजें, और उसके बाद जो है अक्सर लोगों की शुगर हाई हो जाती है, 400 तक पहुंच जाती है, 350 या बहुत हाई हो जाती है, बहुत लो हो जाती है। बिल्कुल। तो इसीलिए जब पेशेंट हमारे पास आता है तो हम उसको प्रॉपर डाइटरी
डाइटरी एडवाइस देते हैं। अब डाइटरी एडवाइस ये होती है कि जो आपका अफ्तारी से जो सहरी के दरमियान का वक्फा है उसके अंदर भी आप थोड़ा थोड़ा करके कुछ ना कुछ खाते रहें। ये अफ्तारी की आपने एक खजूर के साथ रोज़ा खोल लिया। एक कॉन्सेप्ट ये भी है, बहुत सारे पेशेंट पूछते हैं कि जी खजूर खा सकते हैं? जी बिल्कुल। जब आपने रोज़ा अफ्तार करना है तो आप 1 से 2 खजूरें ले सकते हैं, पानी पी सकते हैं, उसके बाद आप अपनी जो अद्वियात हैं या इंसुलिन है वो लगाएं और फिर बाकी अपना खाना पीना जो है वो करें। फिर उस वक्फे के अंदर पानी का इस्तेमाल थोड़ा थोड़ा करके ज़्यादा करते रहें। मशरूबात का इस्तेमाल, ये जो सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, बाकी जो ये टेट्रापैक जूसेस हैं, इनका इस्तेमाल हरगिज़ ना करें। इसमें आप ऐसी चीज़ें लें जो कि आपको हाई कैलोरी वैल्यू दे रही हों। इस पे डिटेल से डॉक्टर साहब बात करते हैं। हमारे साथ बिल्कुल मोहम्मद अफजल अब्बासी भी हैं, नातख़्वाह हैं और फैसलाबाद से तशरीफ़ लाए हैं, तो इनसे रिक्वेस्ट करेंगे कलाम की। जी इंशाअल्लाह, बहुत खूब, बहुत उम्दा और माशाल्लाह बड़ा प्यारा अंदाज है आपका, माशाल्लाह। जी डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते हैं और बात हो रही थी शुगर पेशेंट की। जी नाज़रीन, आप भी कॉल कर सकते हैं, लाइव शो है, स्क्रीन पर नंबर देख सकते हैं। अगर डॉक्टर साहब से कोई मशवरा करना है तो आप भी कर सकते हैं। बहुत सारे सवालात हैं जो मैं पूछ रही हूँ शुगर पेशेंट के हवाले से, उनकी डाइट के हवाले से कि शुगर को किस तरह मेनटेन किया जा सकता है और वो भी स्पेशल रमज़ान मुबारक के महीने में, तो इस हवाले से बात भी कर रहे हैं। और डॉक्टर साहब से पूछेंगे कि डॉक्टर साहब एक तो डाइट के हवाले से बता दें कि क्या क्या खाना चाहिए, सहरी में क्या होना चाहिए डाइट, और अफ्तार के टाइम जो है शुगर पेशेंट की जो डाइट है क्योंकि वो चेंज होनी चाहिए दूसरे घर वालों से, तो कुछ उस हवाले से भी बताइए। पहला स्टेप था कि हमने ये असेस कर लिया कि कौन रोजा रख सकता है और कौन नहीं रख सकता। ठीक है, उसके बाद पहले कॉलर हैं उनको शामिल करते हैं। गार्डन टाउन से रियाज हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। जी मेरा भाई क्या कहेंगे, क्या पूछेंगे? सर आपको बदर क्या, मैं फौजी नियाज बात कर रहा हूँ गार्डन टाउन से सर। जी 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 बात करें, क्या पूछना चाहेंगे डॉक्टर साहब? अपना मेरा डॉक्टर साहब से एक रिक्वेस्ट है, ये मैं डायबिटीज का पेशेंट हूँ, ये घुटनों से नीचे ना सर, ये जगह सारी मेरी सुनना है और पाँव सुनना है सर। मैं इंसुलिन ऑलरेडी लगा रहा हूँ, 30 यूनिट मॉर्निंग अपना 25 यूनिट शाम को मिक्सट्राड सर। ये फिर हमारे हाथ सुन रहते हैं, ब्लड प्रेशर भी है और उसके बाद पैरों की इतनी जलन होती है, मैं सो नहीं सकता हूँ। मैं प्रोग्राम देख रहा था डॉक्टर साहब का, कैंडली इसके बारे में थोड़ा क्या मोटिवेट। डॉक्टर साहब कुछ सवाल पूछना चाहेंगे? जी बिल्कुल। आप इंसुलिन तो लगा रहे हैं, क्या आप अपनी शुगर चेक करते हैं? जी सर। आप शुगर चेक करते हैं अपनी? जी शुगर कभी कभी 350 होती है, कभी 250 होती है, कभी 80 चली जाती है सर, वो फिर लो हो जाती है, फिर मैं एक जो है ना मैंगो जूस पीता हूँ, जरा अप हो जाती है सर। जी देखें, आपकी शुगर तो कंट्रोल में नहीं है ना, तो जब शुगर कंट्रोल में नहीं होती तो आपको शुगर से बहुत सारी पेचीदगियां हो सकती हैं, और उनमें से एक पेचीदगी ये भी है कि हाथ या पांव या टांगें सुन्न हो जाएं या पैरों के नीचे जलन हो। ठीक है, और इसको हम बोलते हैं डायबिटिक न्यूरोपैथी। ठीक है डॉक्टर साहब, इनके हवाले से बताएंगे क्योंकि अब हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, वापस आकर रियाज साहब को आप बताएंगे कि क्या करना चाहिए। नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। रमज़ान मेहरबान। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे रमज़ान मेहरबान ट्रांसमिशन में। आपको एक मतलब फिर ऑनलाइन पे बशारत भी है, उनको शामिल कर लेते हैं। और बिल्कुल अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी भाई क्या सवाल करेंगे डॉक्टर साहब से? मैंने जरा डॉक्टर साहब से पूछना था, मैंने शुगर टेस्ट करवाई थी HbA1c, ठीक है, वो उसकी जो रेंज आई है वो आई है 5.8। तो कैन यू लेट मी नो फ्रॉम द डॉक्टर कि इसमें ये प्री डायबिटिक रेंज में आता है, इसके लिए कोई प्रिवेंटिव मेजर है या इट्स कंसीडर्ड नॉर्मल? ठीक है डॉक्टर साहब, कोई सवाल? आप पहले डायबिटिक हैं या नहीं? नहीं, पहले मैं डायबिटिक नहीं हूँ डॉक्टर जी। जो रेंज है 5.8, ये इसको हम प्री डायबिटीज बोलते हैं। 5.7 से लेके 6.4 तक इस रेंज को हम प्री डायबिटीज की कैटेगरी में लेते हैं। तो इससे अभी आप इसको कम करने के लिए सिर्फ एक ही आपके पास ऑप्शन है, और वो है अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा सा चेंज करें, कि अपनी फिजिकल एक्टिविटी को इम्प्रूव करें। अगर आपका वेट ज्यादा है तो कोशिश करें कि आप अपने वेट को कुछ रिड्यूस कर लें, अपनी डाइट को थोड़ा सा मॉडिफाई करें। वैसे वेट पूछ लेते हैं बशारत का, लाइन पे है बशारत? जी प्लीज। जी बशारत, कितना वजन है आपका? मेरा है जी तकरीबन 90 है। और हाइट कितनी है आपकी? हाइट मेरी हाइट है 5'11". तो ये थोड़ा सा ज्यादा है, थोड़ा सा ज्यादा है, तो कुछ अपने वेट को रिड्यूस करें, बाकी अपनी फिजिकल एक्टिविटी वैसे इंप्रूव करें।
اس کے ساتھ ڈائٹ کو تھوڑا سا ماڈیفائی کریں, اپنی ہیوی میلز لینا بند کر دیں, سافٹ ڈرنکس بالکل بند کر دیں, چینی, گڑ, شکر اس کا استعمال منیمم پہ لے جائیں, اور جتنے یہ ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس جن کو ہم بولتے ہیں, میدے والی اشیاء, ان کو کم سے کم استعمال کریں, گندم کا استعمال کم رکھیں. تو تھوڑا سا اپنی ڈائٹ کو, اپنی فزیکل ایکٹیویٹی کو, اس کو تھوڑا سا ماڈیفائی کریں. آپ اس کیٹیگری سے نکل کے ایک نارمل HbA1c کی رینج میں ایزیلی آ سکتے ہیں. تھینک یو جی ڈاکٹر صاحب, اس میں میں نے کائنڈلی ذرا تھوڑا سا پوچھنا تھا کہ اس میں کتنے % اپریہینشن کو کتنا ہم دے سکتے ہیں کہ یہ اٹ بیکمز ڈائبیٹک؟ سوری, آپ کی آواز مجھے سمجھ نہیں آئی. شاید دوبارہ بات کریں. جی جی, اس میں ڈاکٹر صاحب یہ کائنڈلی بتا سکتے ہیں کہ یہ کتنے % چانسز ہوتے ہیں پری ڈائبیٹک سے ڈائبیٹک ہونے میں؟ ٹھیک ہے جی, تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. جی, چانسز ہمیشہ موجود ہیں. جب آپ ایک دفعہ پری ڈائبٹیز کی کیٹیگری میں آ گئے تو ہمیشہ یہ چانسز موجود رہیں گے کہ آپ ڈائبیٹک ہو سکتے ہیں, خاص طور پہ اس وقت جب اپنی لائف سٹائل کو ماڈیفائی نہ کیا تو کافی زیادہ چانسز ہیں اس میں کہ آپ کو ڈائبٹیز ہو سکتی ہے, اگر خاص طور پہ اگر آپ کی فیملی ہسٹری ہے. لیکن اگر فیملی ہسٹری نہیں بھی ہے, ایک دفعہ آپ پری ڈائبٹیز کی کیٹیگری میں آ گئے تو اس کے بعد ہمیشہ چانسز موجود ہیں کہ آپ کو ہو سکتی ہے. ہاں, اس پروسیس کو آپ ڈیلے ضرور کر سکتے ہیں اپنے لائف سٹائل کو ماڈیفائی کر کے. ٹھیک ہے, ایکسرسائز شامل کریں, اپنی ڈائٹ پہ توجہ دیں, وزن بڑھنے نہ دیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں جن پہ آپ نے فوکس کرنا ہے, اور ہیلدی ڈائٹ جو ہے اس کو شامل کرنا ہے, یہ بہت ضروری ہے جو ہے اچھی ڈائٹ. اچھا, پھر ڈاکٹر صاحب وہ وہیں بات رہ گئی جو کال آئی تھی اور ان کا تھا کہ پاؤں سن ہو جاتے. جی, وہ ریاض صاحب نے کال کی تھی, ان کا کہنا یہ تھا کہ میری ٹانگیں سن ہو جاتی ہیں, پیروں میں جلن رہتی ہے. تو اس کو ہم بولتے ہیں ڈائبیٹک نیوروپیتھی. یہ اس وقت ڈیولپ ہوتی ہے جب شوگر کنٹرول میں نہ ہو. تو جو انہوں نے اپنے شوگر کے لیولز بتائے تھے وہ کافی ہائی تھے یا بہت لو ہو رہے تھے. لو ہونے کے زیادہ چانسز اسی وقت ہوتے ہیں عام طور پہ جب کھانے پینے میں انٹرول زیادہ آ رہا ہو. تو پہلے تو ان کو اپنی تھوڑا سا ڈائٹ کو تھوڑا ماڈیفائی کرنے کی ضرورت ہے کہ چھوٹے چھوٹے میلز لیتے رہا کریں ہر 3 سے 4 گھنٹے کے وقفے میں, اور پیٹ بھر کے نہ کھایا کریں. دوسرے یہ کہ اپنی انسولین کی ڈوز کو اپنی شوگر کے مطابق ایڈجسٹ کرتے جائیں, تھوڑا تھوڑا کر کے اس کو بڑھائیں. جیسی شوگر آ رہی ہے شوگر کو ریگولر بیسس پہ مانیٹر کریں. اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ پیروں میں جلن ہو رہی ہے, آپ اپنے معالج سے رابطہ کریں, وہ یقیناً آپ کو اس کے لیے کوئی دوائی لکھ دیں گے. ٹھیک ہے, حافظ آباد سے ہیں رفاقت, ان کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میرا بھائی کیا پوچھیں گے ڈاکٹر صاحب سے؟ جی میری مدر کو نا کافی دیر سے نا ٹیبلٹ دی ہے. جی جی, وہ ان کی تقریباً 300-400 سے اوپر رہتی ہے. ٹھیک ہے, تو ان کو نا پاؤں میں بہت درد رہتا ہے, تو اس کے لیے کیا حل ہے؟ رفاقت سے کچھ سوال. جی رفاقت صاحب, آپ شوگر ان کی ریگولر بیسس پہ چیک کرتے ہیں؟ جی جی کرتے ہیں. تو وہ جو آپ نے رینج بتائی ہے اسی میں ہی ہوتے ہیں 300-400 کی رینج میں؟ جی یہی اسی رینج میں ہوتی ہے شوگر ان کی 300 سے 400 میں؟ جی کبھی کم ہو جاتی ہے, بس کبھی کبھی کم ہوتی ہے, کرتے رہتے ہیں چیک, لیکن وہ جیسے لیول ہے ویسے نہیں آ رہی. وہ ان کو بلڈ پریشر یا ہارٹ کا پرابلم؟ ہارٹ کا پرابلم نہیں ہے, بلڈ پریشر کا ہے. بلڈ پریشر ہے. آپ نے ان کا HbA1c جو شوگر کی 3 ماہ کی ایوریج ہوتی ہے, کیا اس کو چیک کیا؟ جی جی. وہ کتنی؟ ہلو, ہاں جی, وہ HbA1c کتنا ہے ان کا؟ 3 منتھ کی جو شوگر ہے جی, وہ آپ لوگوں نے چیک کرائی ہے رفاقت صاحب اپنی مدر کی؟ تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. پہلے یہ بتا دیں کہ ان کو جی یہ بھی کیس ویسے ہی جس طرح پچھلا کیس تھا ہمارے پاس. یہ پاؤں میں درد ہوتا ہے, پاؤں میں درد ہونا, جلن ہونا, سن ہو جانا, سوئیاں چبھتی محسوس ہونا یا کرنٹ کی طرح کی سینسیشن فیل ہونا, اس کو ہم ڈائبیٹک نیوروپیتھی بولتے ہیں لوگ. اور بعد میں یہ چیز کبھی کبھی ختم بھی ہو جاتی ہے. جی, شوگر اچھی کنٹرول ہو جائے گی تو بہت کافی چانسز ہوتے ہیں کہ یہ ختم ہو جائے گا. لیکن جن کے پاؤں مسلسل سن رہتے ہیں وہ تھوڑا سلو پروسیس ہے کہ وہ بہت آہستہ آہستہ بہتر ہونا شروع ہوتے ہیں. کم ہو جاتا ہے کافی, لیکن بہت کم پیشنٹس ہوتے ہیں جن میں بالکل ختم ہو جائے کہ سن ہونا بالکل بند ہو جائے. لیکن جب تک شوگر کنٹرول میں نہیں ہے تو نہ تو وہ پیروں کی جلن ختم ہو جائے گا. یہ ٹھیک ہے, اور یہی وجہ بنتی ہے کہ اگر پاؤں سن ہے مسلسل تو کوئی چوٹ لگتی ہے پتہ نہیں چلتا, کوئی کیل چپ گیا, کوئی ٹھوکر لگی, پتھر لگ گیا, وہ پتہ ہی نہیں چلتا. کئی پیشنٹس ہمارے پاس آتے ہیں کہ جی پاؤں سائلنسر پہ لگ گیا, موٹر بائک پہ بیٹھے ہوئے جل گیا, ہمیں پتہ ہی نہیں چلا.
ठोकर लग गई, चोट लगी, जख्म हो गया, हमें पता नहीं चला, कुछ दिन के बाद देखा जख्म हो चुका है। ठीक है, ये जख्म जब बिगड़ते हैं कुछ उस हवाले से बताइए। बहुत सारे लोगों के जख्म बिगड़ गए और अंगूठा कटा, पाँव कटा, टांग कटी और फिर उसके बाद आपके सामने है लोगों की डेथ हो जाती है। तो ये जख्म के हवाले से बताइए और केयर कैसे करनी है। एक शुगर पेशेंट को जो है अपने हाथों का ख्याल और पाँव का ख्याल कैसे रखना है। पाँव जैसे सुन्न हो जाते हैं तो पता ही नहीं चलता कहाँ ठोकर लगी, कहाँ जख्म हुआ, जूती से भी पता नहीं चलता। तो अक्सर जूतियां जो है वो भी जख्मी कर देती हैं लोगों को। तो इस हवाले से बताएं। बेसिक चीज है कि शुगर का कंट्रोल नहीं है। तो सबसे पहला काम है कि शुगर अपनी कंट्रोल करें। चाहे अब वो आप टैबलेट्स ले रहे हैं, इंसुलिन ले रहे हैं, अपने मॉलेज के पास जाएं, उससे अपनी मेडिसिन को एडजस्ट करवाएं, अपनी डाइट को इम्प्रूव करें, अपनी फिजिकल एक्टिविटी को इम्प्रूव करें। उसके साथ ये है कि अगर शुगर कंट्रोल ना हो तो बहुत सारी पेचीदगियाँ हो सकती हैं, चाहे वो गुर्दों के मसाइल हैं, चाहे आँखों के मसाइल या पर्दों के मसाइल आँखों के, इसी तरह जल्द के मसाइल हैं और बहुत सारी इन्फेक्शंस हैं जो कि हो सकते हैं। और इसी तरह से पैरों के जो इन्फेक्शंस हैं ये उनमें से एक है। पूरी दुनिया के अंदर एक्सीडेंट के बाद अगर टांग कट जाए या पाँव कट जाए तो उसकी सबसे बड़ी वजह डायबिटीज है। गुर्दे फेल होने का सबसे बड़ा रीजन पूरी दुनिया के अंदर डायबिटीज है। ठीक है, एहसान अहमद अहमदपुर शकीया से उनको शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा भाई क्या पूछेंगे डॉक्टर साहब से? डॉक्टर साहब से ये पूछूंगा कि अच्छी सी दुआ एडवाइस करें। मेरी शुगर जो है वो 19 रहती है। ठीक है, डॉक्टर साहब इनसे कुछ सवाल करना चाहेंगे। आपको कितना अर्सा हो गया जी शुगर को? मुझे 3 साल हो गए शुगर में, 2016 से। जी, तो आप अपनी शुगर को रेगुलर चेक करते हैं? जी रेगुलर चेक करता हूँ। और आपका HbA1c कितना है? वो 9 पॉइंट है। 9 पे है। और आप पहले जो मेडिसिन ले रहे हैं वो क्या हैं? और ये ले रहा हूँ डायामेक्रोन। जी, तो आपकी फास्टिंग और रैंडम शुगर किस रेंज में होती है? फास्टिंग तकरीबन 16 पॉइंट और रैंडम जो है वो है 19। आप मिलीमोल्स में बता रहे हैं? जी। अच्छा, और आपको ब्लड प्रेशर की शिकायत तो नहीं? नहीं, ब्लड प्रेशर की शिकायत नहीं है। आपको यकीनन अपनी दवाइयों में कुछ एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत है। अगर आपकी डाइटरी हैबिट्स अच्छी नहीं है तो उनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है कि आप हेल्दी डाइट लें, एक्स्ट्रा कैलोरीज ना रहें। अगर आप वॉक नहीं कर रहे हैं तो वॉक स्टार्ट करें, रेगुलर आधे घंटे की वॉक करें और अपने डॉक्टर से रजू करके उसके मुताबिक अपनी मेडिसिन को एडजस्ट करवाएं। ठीक है जी, ज़रूरी है कि जी बिल्कुल डॉक्टर को विजिट कराएं और उसके बाद जो है अपनी जो है मेडिसिन एडजस्ट कराएं। हमारे साथ जी बिल्कुल मोहम्मद अफजल अब्बासी साहब भी हैं, इनसे रिक्वेस्ट करेंगे कलाम की। माँ के हवाले से सुना रहे हैं आप? चलो ठीक है। हुसैन बन गए दो जग अंदर जे तू सुख चौने, दो जग अंदर जे तू सुख चौने, दस अमल में कर तू की लिया कर वो जिस हाल। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको रमज़ान मेहरबान ट्रांसमिशन में एक मरतबा फिर। और बहुत ही प्यारा कलाम माँ की शान में आपने पढ़ा माशाल्लाह। बहुत ही कहते हैं ना, वाकई कुछ अल्फाज नहीं होते माँ के बारे में। और बहुत अरसे बाद जब मैं बनी माँ तो मुझे एहसास हुआ कि वाकई जो है हम शायद अपनी वो माँ का जो है हक अदा नहीं कर सकते, जो हक अदा करना का होता है, और शायद हम उतनी केयर भी नहीं कर पाए। और जब हम खुद बनते हैं माँ तो फिर एहसास होता है कि माँ जो है उसका हक हम अदा नहीं कर सकते। जिस तरह उसने हमें पाला है, पोसा है, बड़ा किया है और जो तकलीफें बर्दाश्त की हैं तो ये सिर्फ वही माँ ही जानती है। जी डॉक्टर साहब की तरफ आते हैं और बात हो रही थी शुगर पेशेंट के हवाले से। जी बिल्कुल आप कॉल कर सकते हैं, कुछ वक्त बाकी रह गया इस सेगमेंट को ख़त्म होने में, तो अगर कोई सवाल है तो आप भी डॉक्टर साहब से कर सकते हैं। हम बात कर रहे थे ब्रेक से पहले केयर के हवाले से बात हो रही थी कि अगर जो है पाँव पे कोई जख्म है, चोट है या कोई इन्फेक्शन हो जाता है, डॉक्टर साहब ये बड़ी बात है, अक्सर लोगों के पाँव में फफूंदी लग जाती है, तो क्या करनी है, केयर किस तरह करनी है, कुछ इस हवाले से बताएं। और स्लीपर जो है जूती के हवाले से भी आगाह कीजिए कि मेडिकेटेड जो है वो इस्तेमाल करनी चाहिए आम जूती के की बजाय, कुछ इस हवाले से बताएं। पहले हम इस कैटेगरी को डिस्कस कर लेते हैं जिनको वैसे पाँव का ख्याल रखना है, कोई जख्म नहीं है। ठीक है, कि आपने वैसे अपनी फुट केयर करनी कैसे है। आप खासतौर पे वो लोग जो कि बंद जूते पहनते हैं, काम के लिए बाहर होते हैं, जब शाम को आप वापस आए अपने जूते उतारें, सॉक्स उतारें, एक छोटा सा पानी का टब रखें इतना सा, उसमें नीम गर्म पानी डालें और थोड़ा सा डिटॉल के चंद कतरे डाल लें, अपने पाँव को डिप करें
अच्छी तरह से उनको रिंस करें, खासतौर पर ये जो उंगलियों की दरमियान की जगह होती हैं इनको अच्छी तरह से साफ करें। ठीक है। फिर उसके बाद पाँव निकाल के एक दफ़ा धो लें साफ पानी से। उसके बाद एक साफ कपड़ा तौलिए से उसको खुश्क करें, खासतौर पर ये जो उंगलियों के दरमियान की जगह इनको अच्छी तरह खुश्क करें, क्योंकि आमतौर पर प्रॉब्लम्स यहाँ से स्टार्ट होता है, क्योंकि इसमें नमी रह जाती है, सारे दिन पाँव जूते में बंद होते हैं, नमी रह जाती है, उसकी वजह से जख्म हो सकते हैं। राव रहमान है, उनको शामिल करते हैं, डेरा इस्माइल खान से है। अस्सलाम वालेकुम। मैडम। वालेकुम सलाम जी। मेरा भाई क्या पूछेंगे डॉक्टर साहब से? मैडम मेरा डॉक्टर साहब से ये सवाल है कि शुगर के बुनियादी इलामात क्या है और ये किस वजह से लाक होती है, और एक आम आदमी को इसका टेस्ट करना चाहिए या नहीं जिनमें ये इलामात ना हो? ठीक है, अलामात क्या है, किस वजह से होती है, आम आदमी को क्या एहतियात करनी चाहिए? बहुत बहुत शुक्रिया आपने पूछा डॉक्टर साहब। पहले तो आप उसको शुगर की दो तरह की अलामात हैं। एक वो जो टाइप 1 डायबिटिक पेशेंट जिनमें इंसुलिन नहीं बनती, उनके अंदर आमतौर पे अलामात होती हैं कि पेशाब का ज्यादा आना, प्यास का ज्यादा लगना, मुंह खुश्क होना, बहुत ज्यादा भूख लगना, बार बार भूख लगना, वजन का कम होना, जिस्म में दर्द, थकावट, सुस्ती, ये चीजें। ठीक है। ये आमतौर पे टाइप 1 डायबिटिक। टाइप 2 डायबिटिक के अंदर जो डोमिनेंट सिम्टम्स होते हैं वो कि बहुत ज्यादा थकावट का महसूस होना, वजन का कम होना, जोड़ों में दर्द होना, भूख ज्यादा लगना, और कुछ पेशेंट्स में ऐसा भी होता है कि थोड़ा सा पेशाब भी ज्यादा आ रहा होता है या प्यास ज्यादा लग रही होती है, मुंह खुश्क हो रहा होता है, लेकिन डोमिनेंट सिम्टम्स दूसरे होते हैं। ठीक है, मुनव्वर अली है, उनको शामिल कर ले पहले प्रोग्राम में। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरा भाई क्या कहेंगे, क्या पूछेंगे डॉक्टर साहब से? मैं डॉक्टर साहब से ये क्वेश्चन जरा करना था कि डाइट वगैरह जो लेते हैं तो वैसे तो परहेज हम करते हैं राइस वगैरह, तो क्या ये उबले हुए राइस वगैरह हम ले सकते हैं? और दूसरा ये है कि इसमें शुगर में जो बात है वो सुबह की मस्त है या शाम को, रात को खाना खाने के बाद भी घंटा आधा घंटा या हम बात कर सकते हैं? ठीक है, ठीक है, प्लीज मुझे इनसे। ठीक है जी, ठीक है जी, थैंक यू जी बहुत जी। पहले पिछला क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे इसको नवर साहब को। हाँ पिछला कंप्लीट कर ले। और शुगर होने की वजूहात क्या हैं? सबसे पहला तो ये कि मौरूसियत, अगर आपके खानदान में किसी को शुगर थी या है तो आप में शुगर होने के चांसेस मौजूद हैं। दूसरी कि अगर वजन ज्यादा हो, आपकी फिजिकल एक्टिविटी पुअर हो, आपकी खुराक बहुत ज्यादा हो और आप सहल पसंद जिंदगी के आदी हो चुके हों तो उसमें शुगर होने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। फिर दूसरी वजूहात के अंदर अगर आपको ब्लड प्रेशर है, हार्ट का प्रॉब्लम है, आप स्मोकर हैं, आपके कोलेस्ट्रॉल हाई रहते हैं तो ये भी रिस्क फैक्टर्स में आ जाता है। ऐसी खवातीन जिनको अर्ली एज के अंदर एक प्रॉब्लम होता है पीसीओडी, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज, उनके अंदर फ्यूचर के अंदर शुगर होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। ऐसे बच्चे जिनका पैदाइश के वक्त वेट बहुत ज़्यादा कम या बहुत ज़्यादा होता है उनके अंदर भी शुगर होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो ये मेन इसके रीजंस हैं। दूसरे कॉलर के अच्छा आखिरी कॉलर भी शामिल कर लें, फिर दूसरे कॉलर की बात करते हैं। जी इरफान है हमारे साथ मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मैं इरफान बात कर रहा हूँ। जी जी भाई क्या पूछेंगे? जी सबसे मैं तारीफ करना चाहूँगा आपके शो की। रोज आपका टॉपिक जो होता है बहुत अच्छा होता है और बहुत हेल्प हो जाती है इंसान की। थैंक यू। और मेरा सवाल ये कि मैं 18 साल का हूँ लेकिन मुझे 4 साल से शुगर है। ओहो। हाँ जी, और मेरे हाथ की जो स्किन है वो खाल उतरती रहती है, तो मैंने स्किन वाले डॉक्टर को दिखाया है तो वो ये कहते हैं कि आप, मैंने उन्हें बताया था मेरी शुगर है तो उन्होंने बताया कि आप शुगर वाले डॉक्टर को दिखाएं। फिर मैंने उनको दिखाया तो वो उन्होंने कहा कि ये कोई हमारे मतलब शुगर की वजह से ये नहीं है। तो मैं इस चीज से बहुत परेशान हूँ। हालांकि मैं वॉक भी रोज करता हूँ, 2 घंटे वॉक में करता हूँ अफ्तारी के बाद 9 से 11 बजे तक तकरीबन। ठीक है, कुछ पूछना है? शुगर कंट्रोल में रहती है इरफान? जी जी शुगर मेरी कंट्रोल में रहती है। आपका HbA1c कितना है? अरे शुगर फास्टिंग से पहले मेरी शुगर होती है 120 के करीब और फास्टिंग के बाद मैंने चेक की थी आज सुबह। ठीक है, और क्या सवाल डॉक्टर साहब? जी HbA1c आपने नहीं बताया मुझे, जो 3 मंथ्स का टेस्ट होता है आपका। नहीं कराया होगा। अच्छा, आपका वेट कम तो नहीं हो रहा? नहीं वेट कम नहीं हो रहा, वेट बढ़ता था। हाँ जी, वो वेट इसलिए बढ़ रहा होता है कि अगर आपकी शुगर बेहतर कंट्रोल में हो और आप इंसुलिन लगा रहे हैं तो इंसुलिन के साथ वेट गेन होता है। दूसरे जो आपका जो स्किन का इशू है बहुत मुमकिन है क्योंकि डायबिटीज की वजह से स्किन काफी फ्रेजाइल हो जाती है तो समटाइम्स वो पील ऑफ भी हो रही होती है, लेकिन बहुत मुमकिन है कि इनमें कोई और प्रॉब्लम स्किन का हो तो किसी डर्माटोलॉजिस्ट को एक दफा दिखा दें ताकि। अच्छा वो डाइट रह गई बात, जो चावल उबले हुए खा सकते हैं क्योंकि ये चीज अक्सर जो है शुगर पेशेंट का दिल भी चाह रहा होता है, घर में पुलाव पक रहा है या कुछ पक रहा है तो खा ले, तो नहीं खा सकते, या उबला हुआ चावल
चावल जो है वो खा सकते हैं? ये जी बिल्कुल खा सकते हैं, लेकिन कम मिकदार में खा सकते हैं। बहुत कम ऐसी चीज़ें हैं जो कि शुगर का पेशेंट नहीं खा सकता। अगर आप थोड़ा सा इतदाल के साथ चलें तो तकरीबन हर चीज़, गोश्त, सब्जी, दाल, फल, डेयरी प्रोडक्ट्स, गंदम, चावल, अंडा, हर चीज़ खा सकते हैं, लेकिन कम मिकदार में खाएं। ठीक है, रूटीन वाइज जो है, जैसे हम लोग ज्यादा खाते हैं, अगर आप पहले प्लेट में इतना खाते हैं, चावल खाते हैं ना, तो उसको 1/3 कम कर दें, चिकनाई उसमें कम रखें, मिर्च मसाला कम रखें, तो आप खा सकते हैं। थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर बिलाल अफजल हमारे साथ रहे। बहुत सारे सवालात हैं जो रह गए हैं, इंशाअल्लाह दोबारा आप हमें टाइम देंगे, हमारे प्रोग्राम में शामिल होंगे और यकीनन हम आपसे पूछेंगे। हमारे साथ बिल्कुल मोहम्मद अफजल अब्बासी साहब भी थे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ फरमा रहे और इस सेगमेंट का इख्तिताम आपके ही कलाम से करेंगे। जी, कलाम का हदिया पेश करेंगे अफजल साहब। शाक बसते हैं वो बस्ती की बस्ती। साइबान की चार्जर फसल के हर मरहले पर फास्फोरस की दस्तयाबी यकीनी बनाए, जिससे पैदावार में इजाफा और मिले ज्यादा मुनाफा। तने बनाए मजबूत और फसल को रखे गिरने से महफूज। हयातियाती और नामियाती खुसूसियात के साथ इसका मुनफरिद फार्मूला फलों और सब्जियों की खूबसूरती को रखे बरकरार और दे भरपूर जायका। चार्जर फास्फोरस की लगातार दस्तयाबी में इजाफा, किसान को मिले ज्यादा मुनाफा। साहिबान ज़राई मराकज़ पर दस्तयाब। अल खिदमत फाउंडेशन पिछले कई सालों। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको रमजान मेहरबान ट्रांसमिशन में एक मरतबा फिर। और जैसे कि आपको पता है, मुकाबला नात का सेगमेंट स्टार्ट होने जा रहा है और हीरो डिटर्जेंट पाउडर के ताउन से जी बिल्कुल ये सेगमेंट स्टार्ट होने जा रहा है। और जैसे कि आपको पता है कि क्वार्टर फाइनल जो है कल खत्म हुआ और उसमें से सुपर 6 बच्चे जो हैं, जिनको जो हाशमी साहब कहते हैं करीम हमारी निकल आई। और आज जो है वो बच्चे जो है वो जो करीम है बिल्कुल वो सेमीफाइनल में बिल्कुल हिस्सा ले रहे हैं। और 3 दिन सेमीफाइनल रहेगा, 2-2 बच्चे आएंगे और देखते हैं कौन एलिमिनेट होता है और कौन जो है फाइनल में जाता है और नंबर 1 ठहरता है। जी बिल्कुल, मैं चलूंगी और आज के जो हमारे गेस्ट हैं आप जानते हैं, हस्ब मामूल हमारे साथ मुनीर हाशमी साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। और हमारे साथ तानिया आबदी हैं, कैसी हैं आप? आप तो येलो आज बनी हुई हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छी लग रही हैं। और हमारे साथ बिल्कुल तीसरे जो गेस्ट हैं, हमारे जज जो गेस्ट हैं शाकिर साहब हैं, सीनियर तजनिगार हैं, कॉलम निगार हैं, इनको वेलकम कहते हैं। कैसे हैं आप? कुछ दिन गैर हाजिर रही। हाँ जी। तो ऐसे ही कहूंगी, कैसे रहा? और उसमें बच्चा जो है ना रोजाना स्कूल आया तो फिर कुछ जिद करता है कि मुझे कुछ आराम चाहिए। हाँ, तो 4 दिन आया तो मैंने कहा 4 दिन रेस्ट कर लिया जाए। तो मतलब तो आपके हैं, हमने आपकी कमी महसूस की और हमारा जो ज्यूरी है वो माशाल्लाह है हमारा ज्यूरी। ठीक है। और आज बताऊंगी बच्चे हमारे साथ आज कौन कौन शामिल हैं, क्योंकि सुपर जो 6 बच्चे थे वो जी बिल्कुल सेमीफाइनल में आए हैं और 3 दिन सेमीफाइनल जारी और सारी रहेगा। पहला राउंड और पहला दिन जो है उसमें हमारे साथ मोहम्मद तौसीफ हैं, इनको वेलकम कहेंगे। और हमारे साथ अम्मारा तल्लत है, इनको भी वेलकम कहेंगे। तो स्टार्ट हम लेते हैं, आपकी इजाजत हो तो सुपर 6 ने जी बिल्कुल नंबर कितने लिए हैं वो भी बताते हैं। मोहम्मद तौसीफ ने लिए हैं सुपर 6 में 67 नंबर लिए हैं और जो ये पहुंचे हैं सेमीफाइनल में। और अम्मारा ने लिए हैं 78 नंबर और ये भी यहाँ तक पहुंची हैं, यानी कि सेमीफाइनल में पहुंची हैं। तो ये बताना बहुत जरूरी था। तो अब तौसीफ से स्टार्ट लेते हैं। जी तौसीफ बच्चा। बहुत होता ने आप भी क्या कहेंगी, कैसे रही परफॉर्मेंस, कैसे का बढ़ा कलाम? लफ्ज है हबाब नहीं है, तलफ़्फ़ुज़ की ये गलती, हुबाब। ठीक कह रही है, हुबाब। तो ये गलती आपकी है, हबाब नहीं है, पेश है इसके ऊपर हुबाब। तेरे मोहित में हुबाब। एक जगह दूसरे मिसरे में आपकी सांस थोड़ी सी छूटी है, आवाज गले से 2 सुर निकले हैं। तीसरे मिसरे में फिर यही हुआ है कि एक जगह पर शायद आपको भी अब रिमाइंड कराऊंगी तो पता चले, तीसरे मिसरे में भी आपकी आवाज के 2 सुर गले से निकले लास्ट में। बाकी जो और दूसरे लोग कह सकते हो जी, जो मैंने फील किया। जी मुनीर साहब। कलाम तो आपने माशाल्लाह अल्लामा इकबाल साहब को रहमतुल्लाह अलैह का बहुत अच्छा सिलेक्ट किया।
لیکن جیسے تانیہ صاحب نے کہا نا، لیکن آپ جب انترے پہ جاتے ہیں نا پورے منہ کو کھول دیتے ہیں، جو نیچے والا سور ہے اوپر والے سور سے علیحدہ ہو جاتا ہے، وہ ملاپ نہیں ہوتا. ایک تو یہ کمی جو تلفظ کی، وہ تو ظاہر ہے انہوں نے بھی کہا، میں بھی کہوں گا تلفظ میں بھی، لیکن اپنی لے کو آپ برقرار نہیں رکھ سکتے. صحیح طرح حالانکہ آپ کی آواز میں پختگی ہے، بہت اچھا پڑھنے والے ہیں، سر کو سمجھتے بھی ہیں آپ، لیکن اس دفعہ آپ پورے معیار پہ نہیں اتر سکے. صحیح، اگر صحیح طرح ادائیگی ہوتی تو کیسے ہوتی منیر صاحب؟ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ لفظ جو ہے سر میں اب ان کو کیا بتاؤں گا، میرا مطلب ہے یہ شکل ہے. لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، یہ ہے. اور قلم نہیں کہنا، قلم حلق سے آواز نکلنی ہے، قلم، قلم نہیں. تو باقی شاکر صاحب جو ہے کیا کہیں گے؟ پہلی بات وہی جو ہاشمی صاحب نے کہی ہے کہ میں اس کو انڈوز کرتا ہوں اس بات پر کہ شاعر مشرق کا جو کلام ہے اس کا انتخاب کیا. یہ مطلب یہ بڑی بات ہے. جب انہوں نے پڑھنا شروع کیا تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ایک مشکل کلام، اگرچہ معروف کلام ہے لیکن اقبال کو پڑھنا آسان نہیں ہے. یہ بھی مطلب اس بات پر میں نے ان کو نمبر دیے ہیں، اس بات کے، ان کی اس دلیری پر، اس کی جرأت پر کہ انہوں نے کلام اقبال کا انتخاب کیا، پہلی بات. دوسری وہ جو تلفظ کی غلطی ہے وہ ظاہر ہے فوری طور پر ہم تینوں کو محسوس ہوئی. اچھا، مصرع پڑھتے ہوئے سانس ٹوٹ جانا، یہ ریاضت کی کمی ہے اس میں، اور سب سے اہم بات یہ ہے. اچھا، ایک اور چیز دونوں نے نوٹ کی ہے لیکن اظہار نہیں کر سکے، گلا صاف نہیں ہے ان کا. آواز بہت اچھی ہے، ان کی آواز میں لوچ ہے، اور وہ اگر آپ ان کو دیکھیں نا اور ان کی آڈیو سنیں، ویڈیو مت دیکھیں، تو بڑی میچور آواز ہے. اور ہاں مطلب ہے کہ لیکن یہ اگر ریاض کریں گے تو یہ بہت نکھریں گے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ایک اچھی طرز کو نبھانے کی پوری کوشش کی ہے اور آخر دم تک یہ اوپر بھی جاتے رہے. کلوزنگ پر بھی، آخری شعر میں بھی انہوں نے محنت کی ہے. لیکن وہی بات کہ طرز بھی ٹوٹی، سانس بھی ٹوٹا، تلفظ کی غلطی، لیکن اوورآل ایک تاثر، کیونکہ یہ پہلا سیمی فائنل ہے تو ظاہر ہے کہ یہ مقابلہ کر کے جیتے ہیں. بالکل کوارٹر فائنل سے یہاں آئے ہیں سیمی فائنل میں، اور یہ جو کریم بچے جیسے ہم کہتے ہیں کہ جو ہے سپر 6 جو ہے بچے ہیں وہ آئے ہیں کوارٹر فائنل میں. اور چھوٹی چھوٹی اب تو وہ جو ہے نا غلطیاں جو ہے، الفاظ ہے، تلفظ ہے، سلیکشن ہے کلام کی، اب تو ہر چیز کو کاؤنٹ کیا جائے گا. وہ جو رعایت بڑھتی جاتی تھی کہ نہیں چلو کوئی بات نہیں، آگے دیکھیں گے، آگے ہوگا، تو اب ایسا نہیں ہونے والا، اور اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے. اور ہم چلتے ہیں جی بالکل کچن میں، شمع کوکنگ آل اینڈ بناسپتی کے کچن میں چلتے ہیں اور ماریوس کے کچن میں جاتے ہیں، اور ہمارے شیف بھائی جو ہیں وہ آ چکے ہیں ہمارے ساتھ. بالکل حمزہ ہے، مائک جی بالکل مائک لیں گے ہم ان سے. تھینک یو جی. ہمارے ساتھ حمزہ ہے اور ہمارے ساتھ جو ہے عثمان ہے. السلام علیکم عثمان آپ کا مائک ہے. کیسے ہیں عثمان؟ جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. تو آج ہمارے ساتھ عثمان ہے اور آج جو ہے میزبانی جو ہے عثمان سنبھالیں گے یقیناً یہاں کی کچن کی. شمع کوکنگ آل اینڈ بناسپتی کے کچن میں موجود ہے. تو عثمان آج بہت ساری چیزیں مجھے نظر آ رہی ہیں، تو کیا بننے جا رہا ہے؟ کچھ بادام ہے، کچھ کریم ہے، کچھ جی چکن نظر آ رہا ہے. اچھا چکن تو مست ہو گئی ہے، بچے بہت پسند کرتے ہیں تو بنانا پڑتا ہے چکن کو. تو عثمان آج کیا بننے جا رہا ہے؟ سب سے پہلے تو سب دیکھنے والوں کو میں السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو میں شکریہ کروں گا اللہ تعالیٰ کا، اس کے بعد اپنے کوتھم کالج کا اور روئی چینل کا جنہوں نے موقع دیا ہمیں لائیو شو میں پارٹیسپیٹ کرنے کا. تھینک یو. تو ہم آج بادامی ہانڈی بنا رہے ہیں. اچھا بادامی ہانڈی، بادام کی وجہ سے بادامی ہانڈی ہے؟ جی بالکل بادام کی وجہ سے بادامی ہانڈی، اور اس میں چکن ڈلے گا. سب سے پہلے ہم جنجر گارلک ڈالیں گے پیسٹ، ٹھیک ہے. اس کے بعد پیاز ڈالیں گے، اس کو فرائی کریں گے.
ٹھیک ہے. उसके बाद अच्छा, टमाटर पहले इंग्रेडिएंट्स क्या क्या चाहिए वो बताएं, फिर हम तरीके पर बात करेंगे क्या क्या है. कितनी चिकन चाहिए, कितनी दरकार है चिकन, और चिकन हाफ केजी है. ठीक है, ये आधा किलो है तकरीबन. ठीक है, तकरीबन आधा. ठीक है. उसके बाद ऑनियन है, ये 70 ग्राम. ठीक है, ये प्याज नजर आ रहा है. एक प्याज काफी है, बड़ा प्याज ले लें तो काफी है. ठीक है, ठीक है. साथ लेमन नजर आ रहा है. हाँ जी, लेमन है. उसके साथ ये क्रीम है लास्ट में. ठीक है. इसके साथ बादाम सजाए हैं, लेकिन इसको ग्राइंड करेंगे हम. ठीक है, ये दिखाने के लिए बादाम बड़े प्यारे अंदाज में सजाए हुए हैं. ये आपको राउंड में नजर आ रहे हैं, लेकिन इनको जो है अभी ग्राइंड करना है, पीसना है. पीसने के बाद जो है हांडी जो है उसमें शामिल करना है, यानी कि चिकन का जो चिकन की हांडी जो बना रहे हैं उसमें शामिल करेंगे. ठीक है, बादामी हांडी. अच्छा, उसमें शामिल करेंगे. और क्या क्या चाहिए इसके लिए? उसके बाद टमाटर. जी, दही तो लास्ट में डलेगी. पहले टमाटर प्यूरी है, पीछे हमने ब्लेंड किया हुआ. ठीक है. टमाटर. उसके बाद अपना जीरा, लाल मिर्च है, उसके हल्दी है. जी, सफेद जीरा. ठीक है, हल्दी है और सफेद मिर्च है, ब्लैक पेपर है, काली मिर्च है. ठीक है. और ऑयल पहले डालेंगे. उसके बाद अब बनाने का तरीका ऑयल आप इस्तेमाल करेंगे. जी, हम उसके साथ हम ड्रिंक बनाएंगे आज, जागड़ी ड्रिंक. अच्छा, ये जो झांगली है, ये जागड़ी, ये क्या जागड़ी? गुड़ तरक्की का लफ्ज है झागड़ी. हाँ, गुड़ को इंग्लिश में कहते हैं जागड़ी. अच्छा. हाँ. अच्छा, शुरू में यहाँ आए ना तो मुझे कहते हैं मेरे कोलिग, यार आयशा झांगली बन रही है. तो मैंने कहा अच्छा, ये झांगली क्या होता है, कुछ नया लफ्ज सुनने को आ रहा है. तो गुड़ से जो है आप बना रहे हैं. गुड़ को इंग्लिश में जागड़ी. हाँ जी, ठीक है, गुड़ से बना रहे हैं. उसमें हम ये सौंफ डालेंगे, काली मिर्च है. अच्छा, ये नया ड्रिंक नहीं है, बिल्कुल चेंज है. जी, चेंज है, बिल्कुल चेंज है. मैं आया हूँ तो पहले पूछ रहे थे मेरे से पीछे. ये मुझे भी कुछ वो कहते ये पता नहीं क्या बन रहा है गुड़ का. तो अच्छा, उसमें लेमन जूस हम डालेंगे. ठीक है. गुड़ को हम ब्लेंड करेंगे, उसमें ये ग्राइंड करेंगे अपना. अच्छा, गुड़ जो है यकीनन बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है. अगर हम जनूबी पंजाब की मैं बात करती हूँ, और मुझे बचपन में याद है कि जो है हमारे घरों में जो है वो भत्त अगर आपने खाया हो, जो सराइकी वसीयत के लोग हैं वो जानते हैं, और गुड़ से बनाया जाता है. और मीठी चावल जो है वो भी गुड़ से बनाए जाते हैं. गुड़ के चावल बड़े मशहूर हैं यहाँ के. और जो है मुझे याद है कि बचपन में हम लोग जो नाश्ता करते थे, गुड़ का ही नाश्ता होता था, साथ मक्खन और देसी घी के साथ शक्कर जिसको शक्कर कहते हैं. जब गुड़ को पीस लिया जाए तो वो शक्कर की कांड बन जाती है, उसको शक्कर भी कहते हैं. तो वो बहुत खाया जाता था, और मेरा बचपन गुड़ खाते हुए ही मैं कहती हूँ गुजरा है. तो अब सेहत के लिए बहुत अच्छा, हाजमे के लिए, हमारे मैदे के लिए बहुत अच्छा. और चीनी की बजाय सफेद जो जहर जिसको कहा जाता है, तो अगर गुड़ को इस्तेमाल किया जाए तो वो बेस्ट है. आप चाय में भी इस्तेमाल कर सकते. कुछ फायदे आप भी बताएं गुड़ के हवाले से. गुड़ का गुड़ तो हाजमे के वैसे समर ड्रिंक है, इसमें वैसे ठंडा होता है. बिल्कुल. उसके अलावा तासीर ठंडी है. हमने लेमन जूस इसमें इस्तेमाल करना है. लेमन जूस भी आपको पता है ठंडा भी है और हाजमेदार भी है. सौंफ है इसमें, ब्लैक पेपर है, कार्डिमम है, छोटी इलायची है, सब्ज इलायची. ठीक. तो ये अपना ब्लेंड करेंगे इनको. और ठीक है, हमजा से बात करते हैं, और हमजा को जो है कटिंग पे लगाया हुआ है. हमजा से बात करते हैं, लेकिन इस टाइम क्योंकि नाज़रीन हम लोग वक्फे पर जा रहे हैं, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा. मेहरबान. वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको रमज़ान मेहरबान ट्रांसमिशन में. और जी बिल्कुल, मैं किचन में हूँ जैसे कि आपको पता है, और हमारे साथ हमजा भी हैं और उस्मान भी. हमजा से बात करते हैं. हमजा कैसे हैं? ठीक ठाक हैं. और हमजा रोजे रख रहे हैं माशाल्लाह खैर से? अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह अब एंड होने वाला है. कुछ रोजे रह गए हैं, बाकी रह गए हैं. तो सेहत पे कितना असर पड़ता है? आज मैं ये पूछूंगी हमजा से ना, थोड़ा सा मजाक भी हो जाए. हमजा नहीं, वैसे सेहत पे असर तो पड़ता है, लेकिन ये भी हमारी एक सेहतमंद के लिए ना रोजा रखना भी बहुत जरूरी है. तो वेट कम होता है तुम्हारा या बढ़ता है?
اب جب اس ٹائم تو کم ہی ہو رہا ہوتا ہے لیکن جب افطاری کے بعد بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. کھائیں گے پیئیں گے اور پھر جو ہے وزن بڑھ جائے گا. اچھا ڈفرینٹ ہے, مختلف لوگوں کا یہ ہے کہ بعض روزے رکھتے ہیں کہ ہمارا ویٹ کم ہو, اور جو ہے جو ہیلدی لوگ ہیں, موٹے لوگ ہیں, وہ یہی سوچ کے بھی رکھ رہے تو چلو وزن بھی کم ہوگا, لیکن ڈائٹ وہی کھا رہے ہوتے ہیں. یعنی افطار کے ٹائم فل سامان ہو, ہر چیز نظر آئے, ہر چیز کھانی ہے, تو پھر وزن جو ہے نا گھٹانے کا سوچیں ہی نہیں. لیکن اگر آپ نے سوچا ہے کہ میں نے وزن گھٹانا ہے تو پھر بہت ساری چیزیں ہیں جس کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے, نہیں کھانا, کم کھائیں گے تو وزن کم ہوگا آپ کا. اچھا جی, تو حمزہ کیا تو جیسے کہ پتہ ہے بادامی جو ہے ہانڈی پک رہی ہے, اور یہ بتاؤ ویسے تو بہت ساری کائنڈ ہے جو بنتی ہیں, ہر ایک میں چکن استعمال ہوتی ہے, چکن ہانڈی ہو گئی, بادامی ہانڈی ہے, اور کون کون سی ہانڈیاں ہیں جو نیو ہیں, جو روٹین وائز ہم ریسٹورینٹ میں تو کھاتے ہیں, گھر میں نہیں بناتے, کچھ اس حوالے سے بتاؤ ہمیں. گھر میں تقریباً تو گھر میں ساری بنتی ہے لیکن زیادہ تر کی ڈیکوریشن وغیرہ چینج ہو جاتی ہے. نام بھی چینج ہو گیا, تھوڑا سا نام بھی چینج ہو گیا, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک نئی چیز ہے. ہاں, گھر میں بھی وہی چیز بن رہی ہوتی ہے, لیکن یہ جو بادام کا استعمال گھر میں ہم ویسے کم کرتے ہیں, لیکن کچھ لوگ کرتے بھی ہیں. لیکن باہر اسپائسز وغیرہ بھی تیز ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں مزہ آ رہا ہوتا ہے کہ یہ نئی کھارے دار کھانے کا مزہ آتا ہے جب باہر سے ہمیں یہی مل رہے ہوتے ہیں, اور گھر میں ویسے بنتے بھی نہیں ہیں اور بنانے بھی نہیں چاہیے, صحت کے لیے اتنے اچھے نہیں ہوتے, لیکن پھر بھی ہم لوگوں کو اچھے لگ رہے ہوتے ہیں, بچے لوگ جو ہے پسند کر رہے ہوتے ہیں. اچھا جی, حمزہ سے جانتے ہیں, حمزہ کیا کیا اب تک, بلکہ عثمان سے جانتے ہیں. عثمان, آئل ڈالا ہے پین میں, کچھ بتایا ہمیں. اب اونین ڈالیں گے, پیاز ڈالیں گے. ٹھیک ہے, پیاز ڈالیں اور ان کو سوتے کریں گے پیاز کو, اور اس کے بعد کیا کیا کریں گے یہ بھی بتاتے رہیں ساتھ ساتھ. جی عثمان, پیاز ڈالنا ہے جیسے کہ عثمان نے بتایا ہے کہ ایک پیاز لینا ہے اور باریک باریک کاٹنا ہے آپ نے, اور پھر اس کو سوتے کرنا ہے. کریں گے اس کے بعد. اچھا, اگر زیادہ ریڈ ہو جائیں یا جیسے ہمارے گھروں میں ہوتا ہے زیادہ شوق کر لیتے ہیں ہم پیاز, اور خواتین توجہ نہیں دے ہوتی, جلدی جلدی بنا لیں, تو اس سے کیا اثر پڑتا ہے, مطلب جو ہے کلر میں اثر پڑتا ہے, ذائقے میں پڑتا ہے. ذائقے میں اثر پڑتا ہے, اگر زیادہ چل جائیں تو پھر ذائقہ ٹیسٹ زیادہ براؤن ہو جائے, زیادہ براؤن ہو جائے تو پھر تو ٹیسٹ پہ اثر پڑتا ہے بالکل. ہاں جی, لیکن اتنا کچا بھی نہ ہو. ہم تو اس کو اب گرائنڈ کریں گے نا, اب دوبارہ اب ٹماٹر پیوری ڈالیں گے, پھر اس کو دوبارہ گرائنڈ کریں, بلینڈر میں ڈالیں گے, بلینڈ کریں گے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, تاکہ جو ہے یہ منہ میں پیاز نہ آئے, یہ چیز بہت ضروری ہے. اس کے بعد چکن کو فرائی کریں گے, ہلکا سا فرائی. اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے, اس میں کیا کیا ڈالنا ہے؟ جنجر گارلک اب ڈالنا ہے. ٹھیک ہے, ہاں جی, پیسٹ ابھی تھوڑا مزید اپنا لہسن کا جو ہے پیسٹ ڈالنا ہے, مزید تھوڑا ہو جائے. ٹھیک ہے, آنچ آپ اونچی کر لیں تھوڑی سی تاکہ یہ جلدی سے ہو جائے. اور یہ جی ٹھیک ہے. اچھا, کتنا ٹائم لگے گا اس کو بنتے بنتے ہانڈی کو؟ 15-20 منٹ لگیں گے. مطلب اتنا ہی لگے گا, چکن گلتے ہوئے؟ چکن تو گلتے ٹائم نہیں لگتا ہے, تھوڑا سا فرائی میں ہی آدھا تو گل جاتا ہے فرائی میں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, بالکل آپ کنٹینیو کریں, اور ہم جاتے ہیں بالکل اپنے مقابلہ نات کی طرف. اور ہمارے جو ججز ہیں ماشاءاللہ, جی مائک جو ہے, جی بالکل بچوں کی طرف جاتے ہیں. اور ہماری جو ہے پارٹیسپینٹ امارہ طلت, تو ان سے سٹارٹ کرتے ہیں, اور ججز جو ہیں بالکل انتظار میں بیٹھے ہیں. تو ججز اجازت دیں تو سٹارٹ لیں, ہم لوگ کمپٹیشن کو سٹارٹ کریں. اور جو بالکل آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو مقابلہ نعت ہے ہیرو ڈٹرجنٹ پاؤڈر کی طرف سے, ان کے اسپانسر سے, ان کے تعاون سے پیش کیا جا رہا ہے. اور امارہ طلت کو بالکل کہیں گے کہ وہ سنائیں گے کلام. جی امارہ. ماشاءاللہ, جزاک اللہ, بہت خوب. اور جی ناظرین, ریزلٹ بتائیں گے ہم آپ کو, بلکہ ہمارے ججز بتائیں گے, کامنٹس پہ دیں گے اس پر. لیکن اب ہم جا رہے ہیں چھوٹے سے ناظرین وقفے پر, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین خوش آمدید کہیں گے آپ کو رمضان مہربان ٹرانسمیشن میں ایک مرتبہ پھر. اور ہمارے ساتھ بالکل مذہبی اسکالر آ چکے ہیں, اور آج جس موضوع پر ہم بات کرنے والے ہیں وہ ہے نیکیاں. نیکیوں کا حصول کس قدر ممکن ہے, کس طرح ہم نیکیاں حاصل کر سکتے ہیں, اور کیا کیا چھوٹے چھوٹے کام کر کے نیکی حاصل کی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ جو ایک چیز ہمارے معاشرے میں دیکھنے میں آئی ہے, جب بھی ہم کسی کو کچھ دیتے ہیں, کسی کی مدد کرتے ہیں, تو اس کی تشہیر کی جاتی
ہے، کیا یہ ایسی جو نیکی ہے اس کا کوئی فائدہ ہے یا نہیں ہے، اس پر بھی ہم بات کرتے ہیں. اور ہمارے ساتھ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے حسب معمول جو ہمارے اسکالر ہیں علامہ مجاہد عباس قدیری صاحب ہیں، خوش آمدید کہیں گے. تھینک یو، آپ تشریف لائے. اور ہمارے ساتھ ہیں پروفیسر ڈاکٹر عبدالقدوس سہیب صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگ وقت نکالتے ہیں ہماری اسپیشل جو ہے ٹرانسمیشن کے لیے. تھینک یو، آپ تشریف لائے. تو نیکیوں کی بات ہو جائے اور بات کرنا بھی میرا خیال ہے نیکی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا موضوع ہے نیکی. تو قرآن مجید کے اندر آیت بر ہے، عربی میں نا نیکی کو کہتے ہیں بر. تو یہ آیت بر ہے، تمام مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ آیت نیکی ہے، یعنی نیکی کی بڑی تفصیلی آیت ہے. یہ سورۃ البقرہ دوسرا پارہ ہے سیقول کا، اور اس کی آیت نمبر 177 ہے، 177. کیونکہ آج کل اردو کی گنتی لوگوں کو کم آتی ہے نا، انگلش کی زیادہ آتی ہے. تو 177 آیت ہے جی. اس کو ذرا پڑھیے گا کسی بھی تاک رات میں بیٹھ کے غور سے کہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں اس میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ، یہ فرمایا کہ لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ. نیکی یہ نہیں ہے کہ تم اپنے منہ مشرق یا مغرب کی طرف کر لو. وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ، یہاں نیکی اصل ہے کیا؟ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. یعنی نیکی یہ ہے کہ تم ایمان لاؤ اللہ پر، یوم آخرت کے دن پر، پھر تم اپنا مال خرچ کرو. وَآتَ الْمَالَ، اور اپنا مال خرچ کرو. وَآتَ الْمَالَ بِذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ، یعنی ان لوگوں پہ اپنا مال خرچ کرو. یہ کون لوگ ہیں؟ جو معاش، یعنی ایمان. نیکی اصل یعنی عبادت میں نماز میں رخ کر لینا، یہ کوئی نیکی نہیں ہے اللہ کے نزدیک. مشرق کی طرف نماز پڑھ لی مغرب. یہ جب تحویل قبلہ ہوئی نا، جب قبلے کا رخ بدلا تو مسلمانوں نے اپنا رخ جو ہے وہ بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف کر لیا. تو یہود و نصارہ نے کہنا شروع کر دیا دیکھیں یہ بڑے نیک آئے ہیں، ان کے تو روز قبلے بدل جاتے ہیں، یہ کون سے نیک لوگ ہیں؟ اللہ نے فرمایا نیکی یہ نہیں ہے کہ اپنے رخ جو ہے نا تم مشرق یا مغرب کی طرف کر لو، یہ کوئی نیکی نہیں ہے. لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ. یہ نیکی نہیں ہے کہ تم بیت اللہ کی طرف نماز پڑھو یا بیت المقدس کی طرف ہو. وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ، اصل نیکی کیا؟ ایمان، اسٹرانگ بلیو، کنوکشن، اللہ پر یقین ہے کامل. اور اس کے بعد آخرت کا یقین کہ ہم نے آخرت میں جواب دہی کرنی ہے، ہم نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، میرا ہر عمل اللہ کے سامنے ہوگا. بے شک. اور اس کے بعد اپنا مال خرچ کرنا. اللہ نے جو تمہیں مال دیا ہے نا، اس مال خرچ کرنا، یہ ہے نیکی. کس پہ؟ اپنے رشتہ داروں پہ، جو یتیموں پہ، غریبوں پہ، مسکینوں پہ، ناداروں پہ، اور جن کی گردنیں پھنسی ہوئی ہیں نا، یعنی غلامی میں یا قرض میں وہ جکڑے ہوئے ہیں، انہیں قرض سے نجات دلانے میں. یہ ہے نیکی کا کام. پھر آگے فرمایا یہ نیکی کیا ہے کہ پھر جب مشکل آ جائے، جب تنگی آ جائے، اس وقت صبر کرنا اور وعدے کی پاسداری کرنا اور اپنے عہد کو پورا کرنا اور معاملات کے اندر ٹھیک رہنا اور جہاد کرنا، اللہ کے راستے میں کھڑے ہونا، جہاد کرنا. اور جہاد کے وقت کمر دکھا کے بھاگنا نہیں ہے، یعنی اللہ کے راستے میں لڑنا. فرمایا کہ یہ ہیں نیکیاں. جب تم یہ صبر کرو گے، عہد پورا کرو گے، جہاد کرو گے اور اپنے معاملات کو ٹھیک رکھو گے، اپنے عہد کو یعنی عہد و پیمان کو پورا کرو گے تو تم نیک ہو. ٹھیک ہے. اور اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو نہیں. تو قرآن مجید نے نیکی کی پوری تفصیل بیان کر دی اس آیت کے اندر. یہ آیت بر ہے. اس آیت کے اندر 177 نمبر کے اندر جو ہے ہم خود اس کا مطالعہ کریں، پڑھیں، اس کی تفسیر میں جائیں. اس کی تفصیلات میں اتنا وقت نہیں کہ ہم ایک ایک چیز کو بیان کریں، تو اس کو ضرور پڑھیں، اس کا مطالعہ کریں. یہ ہے اصل میں. صحیح. علامہ صاحب آپ کو شامل کرتے ہیں اور بات جانیں گے کہ کہتے ہیں نا کہ چھوٹے چھوٹے کام کریں اور نیکیاں حاصل کریں. بہت مختصر سے کام ہے، السلام علیکم کسی کو کہیں تو یقیناً یہ بھی ایک نیکی میں شامل ہو جاتا ہے. کسی کو کہتے ہیں نا اچھے لہجے سے کسی کے ساتھ بات کر لیں تو یہ بھی نیکی ہے. اور بہت سارے کام ہیں جو ہم کر سکتے ہیں، اس حوالے سے بھی ہم جانیں گے. آپ اس پر مزید روشنی ڈالیں گے. اور بہت سارے ہیں جیسے کہ ہم لوگ کسی کو صدقہ دیتے ہیں، خیرات دیتے ہیں، جو کہ آج کل چل رہا ہے، نیکیوں کا ہم مہینہ بھی کہتے ہیں رمضان شریف کو. تو اس ٹائم جو ہے سیلفی بنوانا، فیس بک پر لگانا ہے یا اخبار میں جو ہے تشہیر کرنا، تو اس طریقے بہت سارے اور طریقے جو استعمال کیے جاتے ہیں. تو ایسی نیکی کا کیا فائدہ یہ بتا دیں. اور یہ بزرگوں سے سنتے تھے کہ نیکی کر دریا میں ڈال، تو وہ والا مقولہ جو ہے کیسے کارفرما ہوگا، اس پہ بھی روشنی ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
बड़ा ही अहम और ख़ूबसूरत मौजू है नेकी। कुरान करीम के अंदर नेकी को दो नामों से याद किया गया है, एक बिर और एक हसना। एक जगह पर बिर के नाम से याद किया और दूसरी जगह पर हसना भी नेकी को कहा जाता है। देखिए, हम लोगों ने अपने तौर पे नेकी का मफहूम सिर्फ ये समझ लिया है कि शायद मस्जिद में बैठकर चंद नफल पढ़ लेना नेकी है, या कुरान मजीद की तिलावत कर लेना सिर्फ, यानी नेकी को मुनहसिर कर दिया हमने। हालांकि जो नेकी का मफहूम है वो बड़ा वाइड है, बहुत वसी है उसका मफहूम। जैसे कि आपने भी जिक्र किया है और जनाब प्रोफेसर साहब ने भी कुरान मजीद की इस आयत को पढ़ा है, और बड़ी ही अहम आयत है जिसमें हमें समझाया गया कि नेकी का हकीकी मफहूम है क्या। नेकी दर हकीकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बनाया है, तो इंसान को उसकी इंसानियत को निखारने का एक ज़रिया बनाया है। ठीक है। जैसा कि बाज़ औक़ात जब हम बाहर जाते हैं, घर से बाहर जाते हैं, तो इंसान के चेहरे पे मैल कुचैल जमा हो जाता है, वो इंसान वुज़ू करता है, मुंह धोता है, उसका मैल कुचैल उतर जाता है। नेकी भी दर हकीकत इंसान की इंसानियत में निखार का नाम है। नेकी क्या है? छोटी छोटी नेकियां हैं जिनकी तरफ हम मुतवज्जे नहीं होते। एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ, या रसूलल्लाह मैं बहुत परेशान रहता हूँ और बड़ी मेरी मुश्किलात हैं, रिस्क की भी तंगी है और भी मुश्किलात हैं, क्या करूँ? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप सदका दीजिए। तो वो कहने लगा, अर्ज करने लगा, या रसूलल्लाह मेरे पास इतने वसाइल नहीं है कि मैं सदका दे सकूं, अपने माल को खर्च कर सकूं, दिरहम और दीनार दे सकूं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम माल खर्च नहीं कर सकता, किसी मुसलमान से, किसी इंसान से मुस्कुराकर तो बात कर सकते हो। किसी इंसान से, मुसलमान से मुस्कुराकर बात करना भी सदका है। हम बाज़ औक़ात अगर कोई हमें सलाम करे तो बड़े करख्त लहजे से और बड़ी सख्ती से उसे जवाब देते हैं, और ऐसा रवैया अपनाकर उसे जवाब देते हैं कि वो बेचारा आगे कुछ बोलने के काबिल नहीं रहता, दम बखुद रह जाता है कि मैं अब बात करूं भी या ना करूं। तो जब भी कोई मोमिन किसी मोमिन से मिलता है, कोई मुसलमान किसी मुसलमान से मिलता है, हत्ता कोई इंसान किसी इंसान से मिलता है, नहजुल बलागह के अंदर अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का एक खुतबा है इसी मौजू के ऊपर, जिसमें आपने बड़ा तफसीली उस पर तज़किरा फरमाया। उसमें एक जुमला आता है कि अल-मुमिनु बशूशुन, मोमिन हमेशा हशाश बशाश नजर आता है। जैसा वो हम आप अपनी जुबान में कहते हैं कि उसके चेहरे पर 12 नहीं बजे हुए होते, कि उस सड़े हुए मिजाज से और हमेशा बड़ी करख्तगी से जवाब देने वाला और बड़ा सख्त लहजे में बात करने वाला ऐसा मोमिन नहीं होता। खुश अखलाक होता है मोमिन, और अपनी खुश अखलाकी का मुजाहिरा करता है। और एक हदीस में मैंने पढ़ा कि नेकी यानी कि कम से कम नेकी तो ये है ना कि इंसान चल रहा हो और रास्ते में कोई रुकावट हो, कोई पत्थर है, कोई ऐसी चीज पड़ी है जिससे लोगों के गिरने का खदशा है, लोगों के रुकावट आने का खदशा है, किसी की गाड़ी के टायर के पंचर होने का खदशा है, और हम उसको हटा देते हैं, तो ये भी नेकी है। और आज से 10-20 साल पहले हम देखते थे कि लोग अगर जा रहे हैं तो अपने पाँव से वो रुकावटें हटा देते थे। आज हम क्या करते हैं कि अगर बच्चे गली में क्रिकेट खेल रहे हैं, उन्होंने विकेटें बनाई है, एक तो रास्ते में रुकावट बने, और फिर जब वो जा रहे हैं तो वो वैसी की वैसी चीजें पड़ी है, गाड़ी वालों को तंगी हो रही है, आने जाने वालों को रुकावट पैदा हो रही है, कोई किसी का एहसास नहीं कर रहा। नेकी दर हकीकत उस अमल का नाम है, उस जज्बे का नाम है जिससे बनी नौए इंसान को, हत्ता के मखलूकात परवरदिगार को फायदा मिले, उनको सहूलत मिले। नेकी हमने सिर्फ ये समझ लिया है कि शायद हम सिर्फ नमाज पढ़ के, नमाज भी नेकी है, वो फर्ज है, कुरान पढ़ना भी नेकी है, लेकिन वो मुनहसिर नहीं है उसके अंदर, यानी एक वाइड, उसका एक बड़ा वसी मफहूम है, उसकी तरफ हमने तवज्जो करनी है। और बिलखुसूस हम ये सोचें कि जब हम नेकी कर रहे हो, ये एक बड़ी वबा पैदा हो गई है कि हमने नेकी का एक तो मफहूम बड़ा छोटा कर दिया कि नेकी सिर्फ ये है, और दूसरे नंबर पर नेकी हमने वो समझनी है जो हमारा ज़हन कह रहा है, हमने जो सोच लिया, हमने जो समझ लिया वो नेकी नहीं, बल्कि नेकी का मफहूम जाहिर है कि जिसके लिए नेकी कर रहे हैं, हमारी नेकी का जो मलजा मावा मकसद और हदफ होना चाहिए वो ज़ात परवरदिगार हो, तो उसी से पूछे ना कि नेकी है क्या। और जब हम एक नेकी की नियत करते हैं, एक नेकी बजा लाते हैं, हत्ता कि आपने एक नेक काम की नियत की
کہ آپ یہ نیک کام کریں گے، نیکی کا کام کریں گے، اور وہ نہ بھی کر سکے تو اللہ کتنا کریم ہے کہ وہ نیکی آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دی جاتی ہے، اور آپ نے اگر برائی کا ارادہ کیا اور نہ کر سکے وہ برائی نہیں لکھی جاتی۔ تو دیکھیے وہ غفور و کریم ذات ہم سے مہربانی کرنا چاہتی ہے، نیکی کا ہمیں اجر دینا یعنی چاہتی کہ ہے، ابھی ہم سوچ ہی بھی رہے ہیں کہ یہ کام کریں یا کہ بھلائی کا، تو وہ اجر جو ہے وہ اس کے نام اعمال میں لکھ دیے جاتے ہیں۔ پھر جب وہ نیکی کر لیتا ہے، یہ تو نیت کا ثواب ہے نا، جب وہ نیکی کر لیتا ہے من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا، کہ جب وہ نیک عمل کر لیا، پہلے نیت کی تو لکھ دی گئی، اب جب وہ نیکی کر چکا تو ایک نیکی نہیں لکھتا پروردگار، اس کے بدلے میں 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ اور سلام جب کرتا ہے مومن السلام علیکم کرنے والا تو ایک نیکی کما رہا ہے، اور ہم بعض اوقات جواب سلام کے لیے بھی ہم نے کیٹیگریاں بنائی ہوئی ہیں کہ غریب آدمی ہے تو اس کو جواب کیسے دینا ہے، امیر آدمی ہے تو اس کو جواب کیسے دینا ہے، عالم دین کو جواب کیسے دینا ہے، ٹیچر کو کیسے دینا ہے، ماں باپ کو نہیں۔ آپ دیکھیں جواب سلام پہ آپ کے کوئی پیسے تو نہیں لگ رہے، جواب سلام پہ آپ کو کوئی زحمت تو نہیں ہو رہی، الٹا آپ کو بھی فائدہ ہو رہا ہے نا۔ آپ جواب سلام دیں گے آپ کو کتنی نیکیاں مل جائیں گی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنِ مِنْهَا، جب تم پر کوئی سلام کرے، کوئی تحفہ، یہ سلام بھی ایک قسم کا تحفہ ہے نا، کوئی تحفہ آپ کو پیش کرتا ہے تو آپ بہتر انداز میں، کسی نے آپ کو السلام علیکم کہا تو آپ کہیے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی اللہ کی رحمتیں اور برکتیں اگر کسی کے لیے مانگ رہے ہیں تو کریم پروردگار کا خزانہ بڑا وسیع ہے، وہ آپ پر بھی برکتیں اور رحمتیں نازل فرمائے گا اور اس پر بھی برکتیں اور رحمتیں نازل فرمائے گا۔ جی پروفیسر صاحب مزید روشنی ڈالیں۔ نیکی کا جو تصور ہمارے معاشرے میں پایا جاتا ہے نا وہ بڑا محدود ہے، اس تصور کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ نیکی کا تصور تو ہر جگہ پایا جاتا ہے، معاشرے کے ہر طبقے کے اندر، چاہے وہ مذہبی طبقہ ہو یا غیر مذہبی طبقہ ہو، ایون کہ جن لوگوں کو ہم کہتے ہیں نا یہ تو ان کا تو دین سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، اگر ان کا شعبے سے تعلق ہے، گانے کی دنیا سے تعلق ہے یا فلم کی دنیا سے تعلق ہے یا کوئی اور کاروبار سے تعلق ہے، ان کے ہاں بھی نیکی کا تصور پایا جاتا ہے، لیکن وہ بڑا محدود تصور ہوتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے نا جی کوئی چھوٹی سی خیرات کر لیں گے یہ نیکی ہے، یا کوئی چھوٹا سا کام ٹھیک ہے وہ نیکی ہے، لیکن نیکی کا جو بڑا تصور ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے عمل سے، آپ کی زبان سے، آپ کے ہاتھ سے، آپ کے پاؤں سے دوسرے انسان کو تکلیف نہ پہنچے۔ اصل نیکی یہ ہے کہ آپ کی زبان، آپ کی گفتگو، آپ کا فعل، آپ کا کام، آپ کا لوگوں کے ساتھ میل جول، معاملات زندگی، اس میں کسی کو تکلیف نہ ہو، کسی کا دل نہ دکھے، یا کسی کی عزت پہ حرف نہ آئے، یا آپ کی وجہ سے کسی کو نقصان نہ پہنچے۔ قرآن کہتا ہے کہ نیکوکار لوگ وہ ہیں کہ جن کے قول اور فعل سے اور جن کے عمل سے مخلوق کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی بلکہ انہیں راحت اور سکون ملتا ہے۔ تو اس تصور کو اگر ہم لائیں نا تو نیکی کا بڑا وسیع تصور ہے، ہم ہر وقت نیکی کر سکتے ہیں، ہم گھر میں، گھر سے باہر، کاروبار میں، تعلیم میں، ہر جگہ جہاں بھی ہیں، جہاں آ رہے ہیں جا رہے ہیں، اگر ہماری نیت مثبت ہے، ہم انسانیت کے خیرخواہ ہیں، دوست ہیں، بھلائی کرنے والے ہیں، تو ہم نیکی کر رہے ہیں۔ اچھا، ایک تصور جو ہمارے ہاں پایا جاتا ہے، عبادات اپنی جگہ پر، لیکن جب ہم خدمت خلق کی بات کرتے ہیں تو کسی کی مدد کرنا، روپیہ دینا، پیسہ دینا، ہم سمجھتے ہیں یا راشن دینا، یہ ایک بہت بڑی نیکی ہے، اگر ہم نے یہ کر دی ہے تو ہم نے تمغہ جیت لیا معذرت کے ساتھ، ٹھیک ہے نا۔ تو جو چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں، جیسے بات ہو رہی تھی اچھا اخلاق، اس پہ توجہ نہیں ہے، کوئی فوکس نہیں کرتا، میٹھا بولنا، پیار سے بولنا، اس پر فوکس نہیں ہے۔ دیکھیں یہ نیکیاں، میں نے کہا نا نیکی کا تصور بڑا وسیع ہے، بڑا وسیع تصور ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں صرف خیرات کرنا بھی نیکی ہے، بالکل، جو غریب مسکین ہے اس کو مال دینا نیکی ہے، اس میں تو اللہ نے خود فرما دیا، جو رشتہ دار ہے آپ کا قریبی رشتہ دار ضرورت مند، اس کو مال دینا نیکی ہے، لیکن اس سے اچھی گفتگو کرنا بھی نیکی ہے، خوش اخلاقی سے پیش آنا بھی نیکی ہے، ٹھیک ہے نا، کسی کے ساتھ اٹھ کر چل پڑنا، اس کے کام کے لیے کوشش کرنا، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے۔ یہ اعتکاف کا عشرہ مجھے یاد ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے صحابی فقیہ ہیں، وہ اعتکاف کے دوران اٹھ کے نا ایک کسی آدمی کے ساتھ باہر نکل گئے مسجد نبوی سے، جب واپس آئے تو لوگوں نے پوچھا ابن عباس اعتکاف میں کدھر اٹھ کے چلے گئے تھے تم؟ کہا کہ یہ بندہ میرے پاس آیا، کہنے لگا میں نے فلاں آدمی سے معاملہ کیا تھا اور وہ میرا مال واپس نہیں کر رہا، یعنی اس سے میں نے مال واپس لینا ہے، لین دین کا معاملہ تھا، اور وہ کہتا تھا کہ آپ گواہ ہیں اس میں،
اور وہ کہتا ہے کہ وہ گواہی دیں گے تو میں مال تیرا دے دوں گا. ٹھیک. تو بہرحال وہ اٹھ کر چلے گئے اور جا کے اس کو کہا, اس کا مال واپس مل گیا. تو انہوں نے آ کے بتایا ان کو, جب انہوں نے سوال کیا نا, ان سے پوچھا کہ بھئی کہاں کیا, انہوں نے کہا دیکھو یہ عبادت ہے, نیکی ہے میری ذات کے لیے. بالکل ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کے گھر میں بیٹھا ہوں اعتکاف میں, اس کا فائدہ, میں مخلوق خدا کا مسئلہ حل کرنے گیا تھا, اس کا اجر اس سے زیادہ ہے 700 گنا 70 گنا زیادہ ہے. اس کی مشکل حل ہو گئی, اس کا مسئلہ حل ہو گیا, وہ پریشان تھا, اس کو مال نہیں مل رہا تھا, اور میری وجہ سے اس کو مال مل گیا, اس کو ادائیگی ہو گئی. تو یہ اس سے 10 گنا زیادہ بڑی نیکی ہے. اعتکاف سے بڑی نیکی کیا ہے؟ مخلوق خدا کی مدد کرنا, ان کا حق دلانا, ان کے ساتھ چلنا. تو کسی کو اس کا حق دلانا, اللہ اکبر, یہ بہت بڑی نیکی ہے جسے ہم نہیں سمجھتے. ہم کہتے ہیں ہم چلیں گے بس لوگ ناراض ہو جائیں گے. بھئی آپ حق بات کہیں, حق بات کہنا. انہوں نے حق کی گواہی دی, وہ گواہ تھے, انہوں نے جا کے حق بات کہی, بھئی تم نے اس کے پیسے دینے, میں گواہ ہوں اس بات کا, دو اس کو. تو حق کی گواہی دینا, قولی اور فعلی, شہادت حق جسے ہم کہتے ہیں نا, حق کی گواہی دینا, قول سے بھی دینا, اپنے عمل سے بھی دینا, لوگوں کی خیر ساتھ مدد کرنا. پیسہ نہیں آپ کے پاس, لیکن آپ کسی کو ہسپتال کا راستہ دکھا سکتے ہیں نا, اچھے ڈاکٹر کے پاس لے کے جا سکتے ہیں, اسے اچھا مشورہ دے سکتے ہیں. آپ اس کو راستہ بتلانا بھی نیکی ہے. کسی کو بھولا ہوا بندہ ہے, اس کو راستہ بتلانا کتنی بڑی نیکی ہے. کسی مسافر کو اپنے پاس ٹھہرانا, اس کے رات کا قیام کا بندوبست کرنا, اس کو کھانا کھلانا بہت بڑی نیکی ہے. اور اللہ نے کھانا کھلانے کو بہت بڑی نیکی قرار دیا ہے. چاہے آپ تھوڑا جو آپ خود کھا رہے ہیں اسے اپنے ساتھ شریک کر لیں. یہ تو اہل بیت کی روایت تھی کہ وہ اپنے جو نا دسترخوان پر مہمان بلاتے تھے, لے کر آتے تھے, مسجد نبوی سے آتے ہوئے کسی کو ساتھ لے آتے تھے تاکہ وہ بیٹھ کر ان کے ساتھ کھانا کھائے. تو کبھی اکیلے کھانا نہیں کھاتے تھے. یہ اسلام میں تو اکیلے کھانے کا رواج ہی نہیں ہے. آپ ڈھونڈیں کون لوگ بھوکا ہے, بھوکے کو کھانا کھلانا. مزید بات کرتے ہیں پروفیسر صاحب, معذرت کے ساتھ وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے وقفے کا. ناظرین کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان مہربان